बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है तेरी तलब है कब से और इसकी राइटर हैं फराह गुल। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। इतने मामूली से काम के लिए कभी तुम्हारी इतनी मिन्नत न करती। अगर खुदा ने मुझे तुम्हारे जितना कद दिया होता। तौबा करो, 6 फीट 2 इंच की लड़कियां भी क्या लड़कियां लगती हैं। जवाबन वो नौजवान खुलकर हंसा। इस कद पर ही तो इतना इतरा रही हो कि पूरे 20 मिनट मैंने तुम्हारी मिन्नत समाजत में लगाई, तब तुम उठकर आई ये दुपट्टा उतारने। अच्छी तरह जानती हो तुम मेरा वक्त कितना कीमती है। सिर्फ 1.5 हफ्ता रह गया है मेरे इम्तिहान में। वो मेज़ पर मेज़ रख कर ऊपर चढ़ा, एक हाथ दीवार पर बने शेड की तरफ बढ़ाया, पाँव खिड़की के कोने में रख कर और दूसरे हाथ से दुपट्टा उतारने की कोशिश करने लगा। आराम से आसिम, बहुत कीमती है ये। वो लड़की जिसकी पूछ थी इस तरफ, जिसका चेहरा रेहान को दिखाई न दे रहा था, वो मुसलसल इस शेड के साटी के नौजवान को हदायत दे रही थी। क्यों? 10,000 का है। जवाबन वो खौफजदा होकर नीचे उसकी तरफ देखने लगा तो उसकी इस हरकत पर ऊपर की मेज़ कदरे अपनी जगह से खिसक गई। भाई, तुम्हारे इस कीमती दुपट्टे की खातिर मेरे इकलौते भाई की कोई हड्डी वड्डी ना टूट जाए कहीं। पास ही दीवार फलांग कर आई दूसरी लड़की भी शरीके कार्रवाई हुई। इसको क्या, इसे तो अपने काम से मतलब है बस। वो नौजवान जो दुपट्टा शेड से उतार चुका था इस पहली लड़की की तरफ फेंक कर बोला, थैंक यू आसिम, थैंक यू वेरी मच। वो बेहद मशकूर हो रही थी। तुम सोच भी नहीं सकते ये किस कदर कीमती है मेरे लिए। वो बदस्तूर दुपट्टे को सीने से लगाए उसके कीमती होने की डाग अलापते जा रही थी। क्यों, ऐसे क्या सुरखाब के पड़ लगे हैं इस दुपट्टे में? वो लड़की मुंह बनाकर दुपट्टे को हाथ लगाकर देखने लगी। ये मेरी अम्मी के हाथ का काढ़ा हुआ दुपट्टा है। पहली लड़की गमगीन आवाज़ में गोया हुई। हाँ, फिर तो वाकई ये कीमती है, बहुत कीमती। वो दोनों लड़का लड़की जो गालमन बहन भाई थे ताइद में एक साथ बोल पड़े। वो हैरान परेशान खड़ा पहले तो ये कार्रवाई देखता रहा, फिर ख्याल आया हवेली भी वही है, इसी जगह पर है, लेकिन ये अजनबी चेहरे यहाँ, वो भी इतनी बेतकल्फी से क्या कर रहे हैं। इस हवेली में तो कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता। कुजा गैर लोग इतनी आज़ादी से घूम फिर रहे हैं यहाँ। क्या चंद सालों में सदियों पुरानी रवायात यकदम ख़त्म हो गई हैं, या कोई आन के आन में इतना ताकतवर जिन भूत पैदा हो गया है जिसने यहाँ के असूल को इस तेज़ी से बदल डाला। उसे अच्छी तरह याद था कि इन लोगों के दोस्तों को भी इजाज़त ना हुआ करती थी हवेली का गेट पार करने की। हवेली से बाहर एक मेहमान खाना बनाया गया था आदमियों को ठहराने के लिए। ये कोई खाला के रिश्तेदार ना हो। एक ख्याल उभरा, ये कौन से रिश्तेदार हो सकते हैं जिनको वो नहीं जानता। उसने फ़ौरन अपने ख्याल की तरदीद की। इसी सोच विचार में वो तीनों अफराद के वहाँ से गायब होने की कार्रवाई भी न देख सका। अभी तो मेरी दाहिनी तरफ थे वो लड़का और दोनों लड़कियां, ये किस तरफ गायब हुए? वो अटैची हाथों में पकड़े आगे बढ़ा। उस तरफ तो दीवार है, बरामदा सामने है, अंदर को जाने वाले सारे दरवाजे भी बरामदे से होकर जाते हैं, फिर ये लोग कहाँ गए? वो मुसलसल इन्हीं तीनों के बारे में सोचे जा रहा था। कोई चौकीदार भी तो नहीं दरवाजे पर? अंदर भी लगता है उल्लू बोल रहे हैं, वरना यहाँ तो नौकरों का ही शुमार नहीं होता था। अजीब सी परेशानी ने उसे घेर लिया। अपना अटैची उठाए वो खुद ही अंदर बाहर आया, सीधा बड़े हॉल में चला आया जहाँ आमतौर पर घर के तमाम अफराद फुर्सत के औकात में इकट्ठे बैठा करते थे। वहाँ भी हू का आलम था। खाला जान, रेहान ने घबरा कर ज़ोर से आवाज़ दी। कौन है? किचन से बहुत पुराने मुलाजिक सादिक बाबा नमूदार हुए। शुक्र है कोई नज़र तो आया। उसने लंबा सांस लेकर अटैची वहीं सोफे के पास रख दिया। रेहान मियाँ, आप कब आए? आने की कोई इतला भी नहीं दी। बड़ी बीबी कैसी हैं? सादिक बाबा ने एक ही सांस में कई सवाल कर डले, जिनका जवाब दिए बगैर रेहान ने खाला जान के बारे में पूछा। वो तो अपने कमरे में है, बाबा ने बताया तो वो उठकर सीधा खाला जान वहीं चला आया। खाला जान की खुशी दीदनी थी। वो भी यही गिला किए जा रही थी कि उसने आने की इतला क्यों नहीं दी। खाला जान, गेट पर चौकीदार नहीं था। रेहान अभी तक इसी उलझन में उलझा हुआ था। बस बेटा, क्या बताऊं, अब पहले वक्त तो रहे नहीं कि नौकर फर्मा बरदार और जान निसार करने वाले हुआ करते थे। अब तो बस कुछ ना पूछो इन नौकरों का हाल। पहला चौकीदार पिछले साल गुजर गया तो वो तो बेचारा अच्छा बंदा था। जब से उसकी जगह उसका बेटा खड़ा किया है कुछ पता नहीं चलता, 2 मिनट बाद कहीं गायब होने लगता है। पूछो तो कस्में खाने लग जाएगा। जी मैं दुकान से सिगरेट लेने गया था, 5 मिनट लगे हैं। खाला जान तफसील बताने लगी। बाकी लोग कहाँ हैं? खालू जान, हादी, सारिम, जोबिया। वो इधर उधर देख कर बोला। खालू जान तो तुम्हारे खादिम की तरफ गए हैं। हादी का कुछ मत पूछो, आजकल फिर से घुड़सवारी का जुनून सवार है। पिछले साल बाजू की हड्डी तुड़वा कर सुकून नहीं मिला, इसे फिर शुरू हो गया है। सारिम कॉलेज गया हुआ है और जूबिया ने पिछले साल यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया, वहीं हॉस्टल में ही होती है। बहुत तब्दीली आ गई है खाला जान, वरना वो वाकई हैरान परेशान था कि अब क्या बोले।
इस ख़ानदान की लड़की को अपने दूर पार के रिश्तेदारों के घर भी मुश्किल जाने की इजाज़त मिला करती थी। तुम मुंह हाथ धो लो या फिर नहा लो, मैं चाय बनवाती हूँ, और आओ तुम्हें कमरा भी दिखा दूँ। मैं हादी के कमरे में ही ठहरूंगा, वो खड़ा होते हुए बोला। छोड़ो बेटा, क्या बेआराम होते रहोगे, उसके साथ उसका तो बाबा आदम ही निराला है। ना सोने का कोई वक्त मुकर्रर है, ना उसके उठने का। खाला जान बेजारी से हादी के बारे में अपनी राय बयान करने लगी। फिर भी उसी के साथ ठहरूंगा। रेहान मुस्कुराकर खाला के साथ भर गया। दोपहर खाने से पहले काफ़ी हद तक फ़ज़ा बदल चुकी थी। वो जो 2 घंटे में ही इस हवेली के सन्नाटे नुमा खामोशी से घबरा गया था, अब कदरे मुतमिन सा हो गया। हादी और सारिम भी आ चुके थे। खालू जान भी उसके आने की खबर पाते ही आन मौजूद हुए थे। ज़ुबैर खान खालू जान के भतीजे भी तशरीफ़ ले आए थे, उसकी खबर पाकर, या फिर वैसे ही उनकी रूटीन थी यहाँ पर आने की। खाना खाते हुए खालू जान से 2 कुर्सियाँ छोड़कर बैठी हुई वो नजर आई उसे, जिसको महज तस्वीरों में ही देखकर वो मामून की किस्मत पर रश्क करने लगा था। 2-3 बार निगाह बेख्तियार इधर उधर उठी। अभी कोई तारुफ का सिलसिला शुरू कराएगा, लेकिन वसी और इस मेज़ पर चुने हुए रंग रंग के खाने की तरफ तो बार बार उसकी तवज्जो दिलाई जा रही थी, लेकिन इस तरफ किसी का भी ध्यान न गया कि कम अज़ कम उसका तारुफ ही करवा दिया जाए। वो तो उसे जानता था, लेकिन उसको भी तो कोई बता दे कि ये रेहान है, तुम्हारे मंगेतर चौधरी मामून का खालाजाद भाई, जो अमेरिका में मामून के साथ ही था। रेहान बेटा, खाना खाओ। खाला जान ने दूसरी बार उसे टोका तो हादी बोल पड़ा। ये अब क्या देसी खाने खाएंगे, इनको तो फास्ट फूड, पिज़्ज़ा, सैंडविच और बर्गर वगैरह की आदत हो चुकी होगी। 3 साल एक मुद्दत होती है जो ये अमेरिका में रही हैं। अब ऐसी भी कोई बात नहीं, देसी खानों की लज्जत अपनी है, और आजकल तो गोरे काले भी इनके आदी हो रहे हैं। तो हम लोगों ने तो घुट्टी में इन जायकों को लिया है। वो अब ध्यान इसकी तरफ से हटा चुका था। मामून के बारे में तो तुमने कुछ बताया ही नहीं, खालू जान खाना खाते हुए बोले। मामून के जिक्र पर उसकी नज़र बेख्तियार उसकी तरफ उठी। दोबारा लेकिन वो लबल्ला प्रवासी बनी मेज़ पर होने वाली गुफ्तगू से कतई ला ताल्लुक खाने में मसरूफ़ थी। ठीक ठाक है, काफ़ी तहाइफ भिजवाए हैं उसने आप लोगों के लिए, अभी सामान खोलूँगा, वो तसल्ली से बताने लगा। लेकिन अजीब भी लगा कि अगर इन सबको महसूस नहीं हुआ कि तारुफ की ज़रूरत है, तो कम अज़ कम वही सलाम कर लेती। खाने के बाद सबसे पहले मेज़ से उठी भी वही थी। उसके उठने पर बेख्तियार ध्यान उसके प्रिंटेड पर्पल और ब्लैक कलर के सूट की तरफ गया, क्योंकि उसने इस हवेली में दाखिल होने के बाद दुपट्टा उतारने की जो कार्रवाई देखी थी और जिस लड़की की पुश्त उसकी तरफ थी, बिलाशुबा यही थी। मामून की मंगेतर कुर्रतुल ऐन बिलाशुबा कुदरत की मुसव्वरी का एक शाहकार थी, जिसको देखने के बाद दिल चंद लम्हों के लिए ही सही पर रुक सा ज़रूर जाता था। 3 साल पेशतर खाला जान की नापसंदीदगी के बावजूद मामून ने उससे मंगनी की थी, लेकिन ये अभी से यहाँ क्यों मौजूद है, ये तफसील रेहान को मालूम न थी। वो तो यही समझ रहा था बतौर मेहमान यहाँ आई है और चली जाएगी, लेकिन आज उसे यहाँ आए चौथा दिन था, वो यहीं मौजूद थी। ये अलग बात थी कि ज़्यादा वक्त वो नज़र न आती थी। जितनी बार भी देखा, खाने की मेज़ पर ही देखा था। ऐना बेटा, क्या बात है, बहुत कम खाना खाया तुमने? उस रोज़ खालू जान उसके मेज़ से जल्दी उठ जाने पर बोले। बस मामू जान, बहुत खा लिया, वो मुस्कुराकर कतरे आहिस्तगी से बोली। रेहान ने महसूस किया खाला जान ने पहलू बदला। हादी ला ताल्लुक सा बना खाता रहा। सारिम ज़ुबैर के साथ गुफ्तगू में मसरूफ़ था। लगता है खाला जान ने अभी तक मामून के रिश्ते को दिल से कबूल नहीं किया। उसने अपनी तरफ से अंदाज़ा लगाया और हादी के सामने भी अपने इस खदशे को बयान कर डाला। हाँ, कुछ ऐसा ही है, हादी ने गोल मोल जवाब दिया। लेकिन ये शादी से पहले ही यहाँ क्यों है? रेहान ने तंग आकर खुद ही मौजू छेड़ा। वरना लगता था घर के हर फर्द ने कसम खा रखी है अज खुद उसके बारे में कुछ ना बताने की। 2 साल कबल फूफा जान का इंतकाल हो गया तो बाबा इसे इधर ही ले आए। अकेली क्या करती वहाँ? हादी ने उसे बताया। वो जानता था उसकी माँ काफ़ी अरसा पहले ही इंतकाल कर चुकी थी। ओह, तभी इतनी चुप चुप सी रहती है, उसने कदरे खोए खोए अंदाज में कहा। कौन चुप चुप रहती है? खाला जान अचानक कमरे में वारद हुई। मैं मामून की मंगेतर की बात कर रहा हूँ, रेहान ने कदरे झिझक कर कहा। तोबा करो बेटे तोबा, चुप हो। ये लड़की, इसके रंग देखने हैं तो मुंशी के घर जाकर देखो, कैसी चहकती फिरती है, कैसे ठुठे लगाती है। इसके कह कहे बाहर सुनाई देते हैं। बेतकल्फ़ी का तो ये आलम है कि लड़का हो या लड़की, हर एक से बेतकल्लुफ़ हो जाती है। अम्मी प्लीज़ बस करें, ऐसा भी कुछ नहीं है। रेहान, अम्मी तो बस वैसे ही। हादी कदरे शर्मिंदा सा हो रहा था खाला जान के इस अंदाज से। हाँ हाँ, अम्मी तो वैसे ही। तुम्हारी फूफो की सवारा बेटी को इतनी आसानी से अपने लायक फाइक बेटे की बहू बनाने पर राज़ी हो गई हूँ तो वैसे ही हूँ। खाला जान के गुस्से का ये आलम था कि रेहान भी घबरा सा गया। अच्छा अम्मी प्लीज़ इस मौजू को किसी और वक्त के लिए उठा रखें, अभी मैं और रेहान अस्तबल की तरफ जा रहे हैं। हादी गालबन माँ के गुस्से से वाकिफ़ था, तभी बात को ख़त्म करना चाहता था पुरअमन तरीके से। ये गैर नहीं, मेरा अपना भांजा है, इस ख़ानदान का एक फ़र्द है, इससे क्यों छुपाऊँ? खाला जान अभी तक उसमें उलझी हुई थी।
क्या बताएंगी अम्मी आप? वो आपके बेटे की होने वाली बीवी है। अब हम उसके बारे में गलत सलत बातें करेंगे तो लोग क्या कहेंगे? हादी को माँ का रवैया ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था। इसको भी अपने जाल में फंसाने की कोशिश कर चुकी है वो ऐना की बच्ची। पूछ इससे, खाए मेरी कसम के ये झूठ है। खाला जान ने रेहान को कुछ देर के लिए शर्त सा कर दिया। ये गलत है, यकीन जानो रेहान, बिल्कुल झूठ है। इसने कभी ऐसी कोई बात नहीं की। हादी ने वो मुश्किल अपने गुस्से को दबाते हुए कहा। उसका चेहरा गुस्से से तपने लगा था। शायद वो तवक्का नहीं कर रहा था माँ से इस रवैये की। अगर झूठ है तो तुमने क्यों कहा कि मामून की मंगनी तरवा कर तुम्हारी शादी कर दी जाए ऐना से? खाला जान ने हादी के साथ साथ रेहान को भी हैरत के समंदर में गर्क कर दिया। अम्मी चुप नहीं करेंगी, चलो रेहान। हादी का गुस्से से बुरा हाल था। लगता था वो मजीद कुछ देर रुका तो कुछ हो जाएगा कमरे में, या तो वो माँ के साथ बदतमीजी कर बैठेगा या गुस्सा जब्त करने के अमल में वो खुद पर कुछ बना बैठेगा। इस तमाम गुफ्तगू ने रेहान को उलझा दिया था। ऐना की शख्सियत अजीब तजाद की सूरत इख्तियार कर गई थी। वो तो बड़ी खूबसूरत सी सोच रखता था उसके बारे में, लेकिन इस तरह की बातें ऐना की इस शबीह को धुंधला रही थी। वो दिन भर कहाँ रहती है, क्या करती है? बहुत दिल चाहता वो पूछे किसी से, लेकिन वो डर गया था। महज उसके जिक्र से ही फ़ज़ा कितनी ख़राब हो गई थी। उसने महसूस किया कई रोज़ तक हादी माँ से और ख़ुद से भी उलझा उलझा रहा, और खाला जान का रवैया भी सामने था। ऐना आ जाओ, कड़ी बनाई है मैंने। उस रोज़ वो और हादी राइडिंग करके लौटे तो वो पहले रोज़ वाली लड़की खिड़की में खड़ी नजर आई। हादी के घरों का अस्तबल इस घर के साथ ही था। ये बात खाला जान ही के तवसत से उसके इल्म में आई थी कि खालू जान के वालिद चौधरी हयात खान ने मुफ्ती बरकतुल्ला की खिदमत के सिले में ये जगह मुफ्ती बरकतुल्ला को दी थी। हत्ता कि घर भी उन्होंने ही बनवा कर दिया था। तो ये है मुंशी का घर। तो वो लड़का जिसको ऐना उस रोज़ आसिम कहकर पुकार रही थी, और ये लड़की मुंशी ही के बच्चे हैं। रेहान की सोच उन्हीं के गिर्द घूम रही थी। ये मुंशी बरकतुल्ला अब कहाँ होते हैं? अस्तबल से निकलते हुए बेख्तियार रेहान ने हादी से पूछ डाला। मुंशी जी तो इस साल के शुरू में वफात पा गए, अब उनके बच्चे होते हैं। जब हादी रेहान को ये बता रहा था उसी वक्त ऐना हवेली के पिछले दरवाजे से निकल कर आती दिखाई दी। रेहान का ख्याल था वो इन दिनों को देखकर वो झिझक जाएगी, लेकिन वो बला के एतमाद के साथ चलती हुई मुंशी बरकतुल्ला के घर दाखिल हुई। उसका ये एतमाद रेहान को उसकी यासिम के साथ पहले रोज़ वाली बेतकल्फ़ी याद दिला गया। वाकई कुछ गड़बड़ है उसकी शख्सियत में। ना चाहते हुए भी उसके दिल में अजीब सी गिरा पड़ गई। नहीं, ज़रूरी नहीं सब कुछ वैसा ही हो जैसा इंसान को नज़र आता है। दूसरे ही लम्हे उसने इस गिरा को खोल दिया। इतनी जल्दी किसी के बारे में राय नहीं कायम कर लेते। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनको समझने के लिए एक उम्र भी ना काफ़ी होती है। हाँ, कुछ लम्हों में भी अपना आप दिखा जाते हैं। ऐसा ही कुछ रेहान के साथ था। वो जितना खाला जान को उसके खिलाफ बोलते देखा, उसकी सोचें ज़्यादा ही उसकी तरफ मुड़ती जा रही थी। इन चंद दिनों में उसे अंदाज़ा हुआ कि वो ऊपर की मंजिल के दाएं तरफ वाले आखिरी कमरे में होती है। ज़्यादा वक्त कमरे में भी होती है, या फिर मुंशी साहब के घर। लेकिन जहाँ तक मुझे याद पड़ता है तुम लोग लड़कियों को इतनी आज़ादी कभी भी नहीं देते थे। मौका पाते ही उसने हादी से पूछ डाला। हाँ, वो वक्त नहीं रहा, और फिर मुंशी जी का घर शुरू से ही हमारे घर का एक हिस्सा रहा है। मुंशी जी आज़ादाना हमारे यहाँ आ जा सकते थे। हादी ने मुख्तसर जवाब दिया। अब उनके बच्चे भी? रेहान ने दानिस्ता आसिम का नाम ना लिया। हाँ, मगर इतने ज़्यादा नहीं वो लोग आते। हाँ, ऐना चली जाती है, और वो भी उसकी सबीन मुंशी जी की बेटी से दोस्ती है, इसलिए। हादी के जवाब पर रेहान की तसल्ली ना हो रही थी, क्योंकि आसिम के साथ वो भी उसकी बेतकल्फ़ी को देख चुका था। सिर्फ खाला जान की बात होती तो वो भी ये समझ लेता। चूँकि मामू के लिए वो ऐना के रिश्ते पर खुश ना थी। मामून के लिए मामून और मामू एक जैसे ही लग रहे हैं। चूँकि मामून के लिए वो ऐना के रिश्ते पर खुश ना थी, इसलिए वो ऐसा कहती हैं। लेकिन ज़ुबैर हादी का तायाजाद, उसके मुंह से भी कुछ अच्छे ख्यालात का इजहार ना हुआ था ऐना के बारे में। सारम प्लीज़ हमें ज़रा बाजार तक तो ले चलो। उस रोज़ रेहान, हादी और सारम लॉन में बैठे थे तो वो चली आई। ब्लैक और वाइट सूट में उसकी खिली खिली रंगत और खूबसूरत नक्श एक लम्हे के लिए रेहान को ये भूलने पर मजबूर कर गए कि वो कहाँ बैठा है और किन लोगों के दरमियान बैठा है। वो बेख्तियार उसे देखे क्या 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 हसीन चेहरे उसने इन 3 सालों में या इससे पहले भी देखे थे, लेकिन ऐसा कम ही हुआ था कि वो खुद से भी बेगाना हो जाए किसी को देखकर। ऐना बिलाशुबा ऐसी थी। अगर हादी ने ऐसी ख्वाहिश की थी तो कोई अनोखी बात नहीं थी, या फिर मामून ने खाला जान से ज़िद की तो वो भी हक पर था। लेकिन मैं शायद ठीक नहीं कर रहा हूँ। रेहान ने खुद को सरजनिश की। सॉरी सिस्टर, मेरे कुछ दोस्त आ रहे हैं। बाय द वे, आप सीगा जमा कब से हो गई? सारी मुश्किल लफ्ज़ हमें की तफसील तलब करने लगा। लेकर नहीं जाना तो तफसील क्यों पूछते हो? उसके चेहरे पर हल्की सी गुस्से की लहर छा गई। अच्छा ठहरो, ड्राइवर को बुलवाता हूँ। हादी ने कदरे रूखेपन से कहा। ड्राइवर यहाँ नहीं है, वो बाबा को लेकर शहर गया है। सारम ने की चेन उंगली में घुमाते हुए इतला दी। अच्छा, फिर मैं ले जाता हूँ। कौन है साथ?
ہادی اٹھ کھڑا ہوا۔ سبین اور میں ہیں، لیکن آپ رہنے دیں، اتنا ضروری کام بھی نہیں۔ وہ بھی شاید ہادی کے ساتھ جانے سے جھجک رہی تھی۔ عاصم ہوگا نا گھر پر، اس کو لے جاؤ۔ خالہ جان کی آمد نے سبھی کو چونکایا اور اس طنزیہ حملے پر ریحان نے دیکھا ایک سایہ سا اس کے سبھی چہرے پر آ گزرا، لیکن جلد ہی وہ نارمل ہو گئی۔ عاصم کے امتحان ہو رہے ہیں، ورنہ وہی لے جاتا۔ ریحان نے دیکھا اس نے بہت جلد خود کو سنبھال لیا تھا۔ البتہ ہادی پہلو بدلنے لگا تھا اور دوبارہ اس نے اینا کو آفر بھی نہ کی کہ ساتھ لے جانے کی، اور اینا مزید کچھ کہے بغیر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ پتہ نہیں اکڑتی کس بات پر ہے؟ تناؤ دیکھا تم نے اس کے چہرے پر؟ بھاگی ہوئی ماں کی بیٹی اور چلی ہے مجھ سے ٹکرانے۔ خالہ جان براہ راست ریحان سے مخاطب تھی۔ امی کسی وقت تو بخش دیا کریں بیچاری کو۔ آپ کے سارم بھی بول پڑا۔ ریحان نے دیکھا ہادی کے چہرے کے رنگ بدل رہے تھے، لیکن وہ خاموش تھا۔ شاید اس روز ہونے والی گفتگو اور بدمزگی سے ڈر گیا تھا۔ زوبی آ رہی ہے صبح۔ ریحان نے جان بوجھ کر موضوع ہی بدل دیا۔ ہاں میں نے ہی فون کرایا ہے اسے کہ گھر میں اتنی رونق لگی ہوئی ہے، تم کہاں کتابوں میں پھنسی ہوئی ہو، کچھ روز کے لیے آ جاؤ۔ کیا کروں، میں تو اس حق میں نہ تھی کہ وہ اب ہاسٹل میں جا کر رہے، لیکن اس پر ایسا جنون سوار تھا پڑھنے کا، تمہارے خالو جان اور پھر یہ بچے بھی سارے اس حق میں تھے، تو اجازت دینا ہی پڑی۔ خالہ جان خود ہی تفصیل بتانے لگی۔ چودھری حیات خان کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی تھی۔ بڑے بیٹے چودھری ریاض خان جوانی میں ہی ایک دشمن کی بھین چڑھ گئے، ان کا بھی ایک ہی بیٹا تھا زبیر۔ دوسرے بیٹے نواز خان، جن کے 3 بیٹے مامون، ہادی اور سارم تھے، اور ایک بیٹی زوبیہ تھی، اور چودھری حیات خان کی اکلوتی بیٹی سعیدہ بیگم، جنہوں نے پسند کی شادی اور وہ بھی غیر برادری میں کر لی۔ اس جرم کی پاداش میں وہ تمام عمر اس حویلی کی دہلیز نہ پار کر سکی۔ ہاں، ان کی وفات کے بعد ان کی اکلوتی بیٹی قرۃ العین کو قدرت نے دوبارہ اسی جگہ لا کھڑا کیا جہاں ماں داخل نہ ہو سکی، اور یہ صورتحال ان کی بیٹی کو اذیت سے دوچار کر رہی تھی۔ ریحان کی والدہ عائشہ بیگم اور خالہ یعنی چودھری نواز کی بیگم آمنہ سگی بہنیں اور چودھری حیات خان کی بھتیجیاں تھیں، لہذا ان کی حیثیت اس حویلی میں نہایت مستحکم تھی۔ ایک خونی رشتہ داری دوسرے آمنہ بیگم بیاہ کر اس حویلی میں آئی تھی۔ روب اور تنتنا ویسے ہی وراثت میں ملا تھا، اوپر سے بلا شرکت غیر اس حویلی کی کمان ان کے ہاتھ میں تھی۔ اس چیز نے ان کے غرور کو اور بھی آسمان تک پہنچایا تھا۔ یہی بات تھی، وہ چودراہٹ احساس برتری سے نکلی ہی نہ تھی۔ آپ کو بازار سے کیا منگوانا ہے؟ میں جا رہا ہوں، لیتا آؤں گا۔ ریحان اوپر آیا تو وہ دوسری منزل پر ٹیرس پر بیٹھی اینا کچھ پڑھ رہی تھی۔ اچانک ریحان کو دیکھ کر سیدھی ہو گئی۔ اس کے آنے کی اسے قطعی خبر نہ ہوئی تھی، یا پھر وہ کتاب میں اتنی محو تھی۔ نہیں، کچھ خاص تو نہیں چاہیے تھا، وہ قدرے گڑبڑائی۔ پلیز، کوئی تکلف کی بات نہیں، آپ بلا جھجک کہیے، ریحان نے خلوص سے کہا۔ واقعی یقین کریں، مجھے ایسا کچھ نہیں چاہیے۔ وہ تکلف سے کام لے رہی تھی یا نہیں، لیکن ریحان کو ایسا ہی لگ رہا تھا۔ بیٹھنے کو نہیں کہیں گی؟ ریحان کا موڈ ہو رہا تھا اس سے باتیں کرنے کا۔ جی بیٹھیے، وہ دوسری کرسی کی طرف اشارہ کر کے بولی۔ ریحان کو محسوس ہوا وہ جھجک رہی تھی، یا شاید ڈر رہی تھی خالہ جان سے۔ آپ نے مجھ سے کبھی مامون کے بارے میں کچھ نہیں پوچھا؟ ریحان براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ اینا کو توقع نہیں تھی اس سوال کی، وہ ہاتھ میں پکڑی کتاب کو الٹ پلٹ کرنے لگی۔ میں آپ سے کچھ پوچھ رہا ہوں۔ وہ دوبارہ گویا ہوا۔ کیا پوچھوں؟ اب وہ حالات بھی نہیں رہے کہ ایک ملک میں رہنے والے دوسرے ملک کے رہنے والوں کے حالات سے اسی وقت باخبر ہوں، جب کوئی وہاں کا رہنے والا یا پھر قاصد آ کر حال بتائے۔ منٹوں میں فون کر کے ادھر سے ادھر کے حالات پتہ چل جاتے ہیں۔ ریحان نے محسوس کیا مامون کے ذکر پر بھی نہ وہ شرمائی نہ لجائی، سپاٹ چہرے کے ساتھ اس نے گول مول جواب دیا۔ وہ بات اپنی جگہ درست، لیکن فون پر بندہ دوسرے کو دیکھ تو نہیں سکتا۔ اس کی بے چینی خوشی کیفیت کا اندازہ نہیں لگا سکتا، اور میں تو بالکل اس کے پاس تھا۔ اس کے تمام حالات کا، میرا مطلب ہے ہر چیز میرے سامنے تھی۔ ہر بات کا ہر جگہ علم ہو جاتا ہے۔ جذبے کبھی بھی پوشیدہ نہیں رہ سکتے، وہ کسی نہ کسی صورت اپنا آپ دکھا ہی دیتے ہیں۔ وہ اپنی خوبصورت آنکھوں کو کتاب پر ہی مرکوز کیے بولی۔ تو گیا آپ مجھ سے کچھ نہیں پوچھیں گی؟ ریحان مسکرایا۔ اس نے دیکھا اینا کی آنکھیں جلنے لگی تھیں، اور آنکھوں کے سامنے پانی سا بھی تیر رہا تھا، جسے اس نے بڑی خوبصورتی سے چھپا لیا۔ آپ کچھ اداس ہیں؟ ریحان نے اسے کریدا کہ وہ کچھ بولے، خالہ کے خلاف ہی صحیح۔ نہیں تو اداسی کیسی؟ وہ زبردستی مسکرائی، پھر اپنی جگہ سے اٹھتی ہوئی بولی۔ آپ پلیز برا نہیں مانیے گا، مجھے تھوڑا کام ہے، ورنہ میں ابھی کچھ دیر اور بیٹھتی۔ ریحان نے دیکھا وہ تیز قدموں سے ٹیرس عبور کر کے اندر چلی گئی۔ اوف، میں بھی کتنا پاگل ہوں، خام خواہ گھڑ سواری کا پروگرام بھی کینسل کیا۔ اچھا بھلا پروگرام بنایا ہوا تھا، لیکن مجھے پتا تھا اس وقت خالہ جان نیچے نوکروں کے ساتھ مصروف ہے، زوبیہ کے آنے کی تیاریاں ہو رہی تھیں، تو موقع غنیمت دیکھ کر اوپر چلایا۔ اور یہ ہے کہ سیدھے طریقے سے بات بھی نہیں کرتی۔ ریحان کو کوفت ہو رہی تھی، وہ خود سے الجھ پڑا۔
اور یہ بات بھی اچھی طرح اس کے علم میں تھی کہ گھر کا کام کاج وہ کم ہی کرتی تھی۔ نہ کبھی اسے کچن میں دیکھا تھا، نہ اس نے گھر کی صفائی ستھرائی کراتے ہوئے، کسی نوکر کی نگرانی کرتے ہوئے ہی ریحان نے کبھی دیکھا تھا اسے۔ تو وہ کیا کام کرنے گئی ہے اندر؟ کبھی کبھی تو خالہ جان اسے درست لگنے لگتی کہ یہ مغرور ہے، خود پسند ہے، کسی کو خاطر میں نہیں لاتی۔ بد دل سا ہو کر وہ نیچے چلایا۔ شام تک زوبی آ چکی تھی۔ پورے گھر میں خوب گہما گہمی کا سما تھا۔ خالو جان بھی بطور خاص اپنے سارے کام ملتوی کر کے زوبیہ کے لیے گھر آن بیٹھے تھے۔ ہادی اور سارم کے ساتھ ساتھ زبیر بھی موجود تھا، اور وہ بھی بطور خاص زوبیہ کی خاطر آج ان سب کی کمپنی میں کھانے کے علاوہ شریک ہوئی تھی۔ اور ریحان کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے دیکھا وہ زوبیہ کے ساتھ کسی بات پر کھلکھلا کر ہنس رہی تھی۔ یکدم سے ریحان کو لگا جیسے بہت سارے پھول بکھر گئے ہوں، آس پاس ڈھیر سارے رنگوں نے پورے ڈرائنگ روم کو اپنے احاطے میں لے لیا ہو۔ وہ ان رنگوں میں کھوسا گیا۔ ہیلو بھائی، کیا ہوا؟ اب آ جاؤ۔ ہادی نے اسے چونکایا۔ کچھ نہیں، بس سوچ رہا ہوں عرصے بعد اس حویلی کی وہ رونق دیکھنے میں آئی ہے۔ اس نے بات بنائی۔ ہاں یہ تو ہے، میری بیٹی کی موجودگی زندگی کی علامت ہے۔ خالہ جان خوشی سے دھمکتے چہرے کے ساتھ گویا ہوئی۔ جی، وہ مسکرا کر رہ گیا۔ یہ اس خاندان کی پہلی لڑکی ہے جو یونیورسٹی میں ماسٹرز کر رہی ہے۔ خالہ جان نے بار بار دہرائی ہوئی بات پھر سے اسے بتائی۔ ایسا نہ کریں کہ گھر کے گیٹ کے باہر یہ لکھ کر لگا دیں۔ سارم زوبیہ کو دیکھ کر بولا۔ لگتا ہے ایسا ہی کرنا پڑے گا، کیونکہ آثار بتا رہے ہیں زوبیہ نواز اس خاندان کی پہلی اور اکلوتی ایم اے کی ڈگری ہولڈر ہوگی۔ وہ جواباً اترا کر بولی۔ وہ کیوں بھائی؟ خالو جان مصنوعی خفگی سے بولے۔ اب دیکھیے نا بابا جان، مامون بھائی کی بی ایس سی کا کیا فائدہ؟ آگے کچھ نہ کیا، امریکہ جا بیٹھے، اور اپنے یہ ہادی بھائی ہیں جناب نے جس طرح خالی خولی بی اے کیا وہ میری نظر سے پوشیدہ نہیں رہے۔ یہ سارم خان یہ تو نام ہی ڈبوئیں گے پڑھائی لکھائی کا۔ وہ اسے چرانے کو بولی۔ خدا نہ خواستہ ایسے نہ کہو بیٹی، ماشاء اللہ سے میری ساری اولاد پڑھی لکھی ہے، ورنہ اس خاندان میں میٹرک سے کوئی آگے نہیں بڑھا۔ خالہ جان چور نظروں سے زبیر کو دیکھ کر بولی۔ خالہ جان جب لوگ آنے پر آتی تو کسی کو نہ بخشتی، حالانکہ عام دنوں میں ان کی زبیر خان سے خاصی بنتی تھی۔ اینا بھی تو بی اے ہے، اب ذرا بتائیے۔ خالہ کی اس بات پر زوبیہ چہکی۔ میں اس خاندان کی بات کر رہی ہوں۔ خالہ جان نے اس وقت نواز خان کی موجودگی کو بھی نظر انداز کر دیا تھا۔ ریحان نے دیکھا خالو جان کے چہرے پر بہت ناگواری کے تاثرات ابھرے تھے۔ خالہ جان کو اس بات پر لیکن ہادی نے بہت عقل مندی سے موضوع بدل دیا۔ کھانا نہیں ملے گا کیا آج؟ وہ گھڑی دیکھ کر بولا۔ کیوں، آج 7 بجے ہی تمہیں بھوک لگ گئی ہے؟ سارم نے ہنس کر کہا۔ خالہ جان کی ناپسندیدگی اپنی جگہ، لیکن یہ دیکھ کر ریحان کو حیرت ہو رہی تھی کہ زوبیہ اور اینا میں زبردست انڈرسٹینڈنگ تھی۔ کھلی کھلی رنگت والی زوبیہ بلا شبہ جہاں موجود ہوتی کہہ کے بکھیر دیتی۔ اس کی خوبصورت باتیں محفل کی رونق دوبالا کر دیا کرتی۔ بات سے بات نکالنے کا فن اسے خوب آتا تھا۔ بلا کا اعتماد تھا اس کے اندر، اور ریحان کو یہ جاننے میں دیر نہ لگی کہ یہ اعتماد اسے خالہ جان سے ورثے میں ملا ہے۔ تعلیم نے اس اعتماد کو نکھار کر ایک خوبصورت شکل دی ہے۔ ریحان صاحب، اب آپ بتائیے امریکہ میں کیا کرتے رہے؟ خوب گوری کالی صورتیں دیکھی ہوں گی وہاں۔ اس روز زوبیہ ریحان کی کلاس لینے کے موڈ میں تھی۔ کیوں بھائی، یہ ہمارا انٹرویو کس سلسلے میں؟ ریحان مسکرا دیا اس کے انداز پہ۔ واہ بھائی، جب سے آئی ہوں ہر کوئی میرا انٹرویو لیے جا رہا ہے۔ کیا پڑھتی ہو، کیوں پڑھتی ہو، کیا ضرورت ہے ہاسٹل میں رہنے کی، کیا کھاتی ہو، کیا کرتی ہو ہاسٹل میں؟ بھائی ہم نے تو بغیر ماتھے پر ایک بھی سلوٹ کے ہر ایک کو الگ الگ مما تفصیل کے اپنے اٹھنے بیٹھنے جاگنے سونے کی تفصیل سنا دی، بلکہ ہر بار چھٹی پر گھر آنے پر سناتی ہوں۔ اور آپ ہیں کہ ہاں تو محترمہ، ہم بھی گزشتہ 2 ہفتوں سے کچھ اس قسم کے انٹرویو دے چکی ہیں۔ چلیے ایک بار پھر سے ہی۔ اچھا چھوڑیے، پہلے یہ بتائے ہمارے بھائی صاحب کیسے ہیں؟ زوبیہ نے حسب عادت تیزی سے بات بدل دی۔ بھائی ٹھیک ٹھاک ہیں وہ بھی۔ آپ تو یوں ٹھیک ٹھاک کہہ رہے ہیں جیسے ان کے ٹھیک ہونے پر آپ کو کوئی تکلیف ہو۔ وہ ہنس کر اسے ٹوکنے لگی۔ توبہ ہے زوبی، تم تو بال کی کھال نکالتی ہو۔ سارم نے بور ہو کر کہا۔ لو بھائی، کتنا غلط محاورہ ہے، بال ہوتا ہی کتنا پتلا ہے، اب کون اس کی کھال اتارے، اور بالفرد ایسا کوئی ارادہ کر بھی لے تو پہلے تو مائکروسکوپ خرید لے۔ خدا کا واسطہ ہے خاموش ہو جاؤ، سارم چیخ کر بولا۔ لو بھائی، تمہیں کیا تکلیف ہوئی میرے بولنے سے؟ وہ اس کی طرف مڑی۔ بھائی تکلیف یہ ہوئی ہے کہ جناب کا موٹر سائیکل گراؤنڈ کر دیا گیا ہے، کل جناب ایک اور چلان کروا کر آئے ہیں۔ ہادی نے آ کر اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ تو عزیز برادر، ایک قیمتی مشورہ ہے، گو کہ میں اچھی طرح جانتی ہوں اس وقت تم مشورہ خواہ وہ کسی بھی قسم کا ہو وصول کرنے کے موڈ میں نہیں ہو، لیکن میں ایک جانثار بہن ہونے کے ناطے نصیحت ضرور کروں گی کہ کم از کم سڑک پر چلتے ہوئے اپنا یہ چودھرانہ چولا حویلی میں ہی چھوڑ جایا کرو۔ کیا بکواس ہے، میں کون سا چولا پہن کر موٹر سائیکل چلاتا ہوں؟ وہ چڑ کر بولا۔ بھائی وہ چولا نظر نہیں آتا۔ ہادی نے اس کی رہنمائی کرنا چاہی، جس پر وہ اور بھی بری طرح بگڑا۔ اسی وقت ریحان کی نظر گیٹ میں داخل ہوتی اینا کی طرف گئی۔ یہ اس وقت کہاں سے آ رہی ہے؟ بے اختیار ہی وہ بول گیا۔ اس کے آنے کا کوئی وقت ہے نہ جانے کا۔ خالہ جان بھی اسے دیکھ چکی تھی۔ ہائے اینا، آگے تم
ईमान से सुबह से बोर हो रही हूँ। ज़ूबिया ने ऐना को देखकर आवाज़ लगाई, जो सीधी अंदर बरामदे की तरफ मुड़ रही थी। हालांकि उसने इन सबको यहाँ बैठे भी देखा था। ज़ूबिया की आवाज़ पर वो मुड़कर देखने लगी। वो फ़ौरन उठकर उसकी तरफ चल दी। देखा रेहान भाई, आपने ये लड़कियाँ कितना झूठ बोलती हैं, कितना चहक रही है सुबह से बोल बोल कर। हम सबको तंग किए दिया है इसने। लेकिन ऐना को देखते ही कह रही है सुबह से बोर हो रही हूँ। सारिम ने अपना गुस्सा निकाला। एक तो मेरी समझ में ये नहीं आता क्या जादू कर रखा है इस ऐना की बच्ची ने इस ज़ूबिया पर। इसको देख लेती है तो और कुछ नज़र नहीं आता। खाला जान को ज़ूबिया के ऐना की तरफ जाना सख्त बुरा लगा था। अब वो क्या बताता खाला जान को कि आप बेशक अपनी जगह दुरुस्त हैं, लेकिन वो है ही ऐसी। उसको देखकर तो मेरे जैसा बंदा भी मुतज़लज़ल होने लगता है, जो इस देश में घूम कर आया है जहाँ न तितलियों की कमी है ना रंगों की। वहाँ उसके कदम ना लड़खड़ाए। लेकिन अब वो जितना इसके बारे में सोचता था वो इतनी ही दूर दूर थी। उससे उससे क्या, वो तो यहाँ मुकीम हर फर्ज से दूर थी। करीब थी तो वो वाकई बकौल खाला जान के मुंशी बरकतुल्ला के घर वालों से। इस रोज़ भी रेहान ने उसे सबीन के साथ आते देखा। बेशक चादर में लिपटा था उसका पूरा वजूद, लेकिन फिर भी रेहान को बुरा लगा। उसने गाड़ी उन दोनों के पास रोक दी। वो उसके यूं गाड़ी रोकने पर सटपटाई थी। आ जाए, मैं भी घर जा रहा हूँ। उसने फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोल दिया। नहीं, आप जाएं, 5 मिनट पैदल रास्ता है। वो दरवाज़ा बंद करते हुए बोली। अच्छा नहीं लग रहा यूं सड़क पर चलना आप लोगों का। वैसे भी गांव के लोग क्या सोचेंगे। वो गाड़ी से उतर आया। कुछ नहीं सोचेंगे लोग, और फिर अगर सोचते भी हैं तो उनका काम है सोचना और बातें करना। मैं लोगों की परवाह नहीं करती। वो कहकर उस लड़की के साथ आगे बढ़ गई। रेहान ने देखा उस दूसरी लड़की ने एक दो बार उसे टहोका भी दिया कि इसे बैठ जाना चाहिए, लेकिन वो शायद किसी का मानने वालों में से नहीं थी, वरना खाला जान की इस कदर सरजनिश करने पर भी उसने अपनी कोई रूटीन न बदली थी। बिला झिझक हवेली से बाहर चली जाती। खाला जान को मुंशी के घर वालों से चिढ़ थी और वो उनसे मिलती रहती थी, लेकिन ये इस वक्त कहाँ से आ रही थी। लेकिन ये आज की बात तो नहीं थी। वो तो अक्सर इस वक्त आती है कहीं से। खालू जान या फिर सारे हादी वगैरह क्यों नहीं टोकते इसे यूं आज़ादाना घर से बाहर निकलने से। उसकी सोचों का दायरा ऐना के गिर्द तंग होने लगा। उस रोज़ दबे लफ्ज़ों में उसने ज़ुबैर खान से पूछा, खाला जान से या फिर घर के किसी दूसरे फ़र्द के बारे में बात करना फजूल था। उसने किसी फ़र्द से इस बारे में बात करना फजूल था। उसने सोचा ज़ुबैर खान से बात की जाए, आखिर को उसकी फूफीज़ाद थे। कुछ ना कुछ बेहतरी उसको भी मकसूद होनी चाहिए ऐना की। कुछ ना पूछो रेहान मियाँ। वो रेहान से उम्र में कोई 10-12 साल बड़े थे, इसलिए इसी तरह मुखातिब किया करते। बड़ी खुदसर और ज़िद्दी लड़की है, लेकिन जल्द ही मैं लगाम डालने वाला हूँ उसे। रेहान कुछ ना समझ सका। उस स्कूल की उस्तानी बनी हुई है इस मुंशी की बेटी के साथ। गांव के स्कूल में पढ़ाती है जाकर। सारी इज्जत खाक में मिलाकर रखती है। वो तो मुझे चचा जान कुछ करने नहीं देते, वरना तुम देखते कैसे इस बालिश भर की छोकरी को तीर की तरह सीधा कर देता। ओह, तो ये वजह है रोज़ाना इसके घर से बाहर जाने की। रोहान ने गहरी सोच में डूबते हुए खुद से कहा। लेकिन खाला जान ने इसे इजाज़त क्यों दी। वह फिर कुछ याद करते हुए बोला, बस डरते हैं इसकी माँ भी इसी तरह खुदसर और ज़िद्दी थी। खुदा जन्नत नसीब करे मेरे ससुर को। उन्होंने ज़रा सख्ती की सईदा पर तो देखो क्या गुल खिलाया। एक पठान के साथ भाग गई। बस तुम्हारे खालू ने इसलिए ढील दे रखी है कि ये भी ज़्यादा सख्ती से मज़ीद बागी ना हो जाए। ज़ुबैर खान की जगह खाला जान ने आकर इस मालूमात में इजाफा किया। लेकिन ज़रूरत क्या है इसे ये जॉब करने की। वो अब भी मुतमिन ना हो पा रहा था। लो, ज़रूरत कोई पैसे की ही तो नहीं होती। पैसा तो चोरी छुपे इसे तुम्हारे खालू जान भी बहुत दे देते हैं। असल बात है आज़ाद रहना चाहती है। इसी बहाने इस मोए आसिम से भी मिलती जुलती है। बहाना है स्कूल और इस ज़बीन का। अरे चची जान, आप देखती जाइए कैसा सीधा करता हूँ इसको। बस अब मामून को कहें दफ़ा करे इसको। बहुत लड़कियाँ हैं ख़ानदान में, और फिर उस जैसे लायक फ़ायक लड़के को क्या कमी है लड़कियों की। खाला जान की बात काट कर ज़ुबैर खान आगे से बोले, इन दोनों की नफ़रत अपनी जगह, लेकिन रेहान को ये अंदाज़ बिल्कुल पसंद ना आया। ऐना के लिए जहाँ उसके जज्बात सोचे मुतासिर हो रही थी इस गुफ्तगू से, वहाँ ये तर्ज तखातुब भी बिल्कुल अच्छा न लग रहा था। हाँ, इसके लिए मामून जैसा भोला भला लड़का होना भी नहीं चाहिए। इसको तो तुम्हारे जैसे ज़माना सास मर्द की बीवी होना चाहिए, जो इन औरतों को सीधा करने के तमाम गुर जानता हो। खाला जान ने ज़ुबैर खान की हौसला अफजाई की तो रेहान का अब माथा ठनका। यहाँ तो कहानी ही मुख्तलिफ थी। ज़ुबैर खान, जिसके बारे में मशहूर था अपनी पहली बीवी पर इतने जुल्म करता था कि तंग आकर उसने तलाक ले ली। अगले साल दूसरी शादी रचाई। वो 20 चक्की मिजाज शोहर के मुजालिम 3-4 साल से ज़्यादा न बर्दाश्त कर पाई, और पहले बच्चे की पैदाइश के दौरान ही माँ और बच्चा दोनों ही चल बसे। और अब ज़ुबैर खान की सोचों का रुख खाला जान ने इस तरफ मोड़ दिया था। उफ, रेहान का दिमाग घूम गया। ये साजिशें जाने क्या रुख इख्तियार करें, उनके लिए पेट में क्या कुछ है। वो बददिल सा होकर बाहर निकल गया। खाला जान को ऐसा नहीं करना चाहिए। आखिर को उनको अपने बेटों की शादी तो करना ही है। तो ऐना में ऐसी क्या बात है। बेहद खूबसूरत है, पढ़ी लिखी है। अब इसकी माँ की गलती की पदाश में कब तक इसको सजा दी जाती रहेगी। उसकी सोचों का महवर अब भी ऐना ही थी।
حالانکہ خالہ جان کی پوری کوشش ہوتی کہ وہ اور زوبیہ زیادہ سے زیادہ وقت ساتھ رہیں، لیکن اسے لگ رہا تھا ایسا اگر وہ نہیں چاہتا تھا تو زوبیہ بھی خاصی لاپرواہ سی تھی اس معاملے میں، حالانکہ خاص طور پر وہ اس کے لیے ہی بلوائی گئی تھی یونیورسٹی سے، اور ایک طرح سے ریحان کے آنے کا مقصد بھی کچھ یہی تھا۔ اس کی والدہ عائشہ بیگم اپنے اکلوتے بیٹے کے سر پر صحرا دیکھنے کی آرزومند تھی۔ بڑی دونوں بیٹیاں وہ بیاہ چکی تھی۔ ریحان کے والد کا اپنا کاروبار ہی خاصا پھیلا ہوا تھا، اور اس سے پہلے کہ ریحان دولت کی اس ریل پل میں بگڑ جاتا، عائشہ بیگم ان کا معقول بندوبست کرنا چاہتی تھیں۔ 3 سال وہ امریکہ بھی گھوم پھر آیا تھا۔ اب عائشہ بیگم اور اس کے شوہر چوہدری ایاز بھی یہی چاہتے تھے کہ وہ اپنا کاروبار سنبھالے، لیکن اس سے پہلے اس کی شادی کرنا چاہتے تھے۔ ریحان کو اسی لیے بھیجا تھا کہ ریحان اور زوبیہ ایک دوسرے کو اچھی طرح سمجھ لیں۔ دونوں بہنیں دل و جان سے اس فیصلے پر راضی تھیں۔ خاندان میں بھی کسی اور کو کوئی اعتراض نہ تھا، بس اب لڑکی ہاں کی دیر تھی۔ اس روز بالکل غیر متوقع طور پر اینا اس کو کچن میں نظر آئی۔ وہ پانی پینے گیا تھا۔ اس نے فریج کھولا، اسٹوو کے پاس وہ شاید چائے بنا رہی تھی۔ ایک کپ چائے مجھے بھی مل سکتی ہے؟ پانی پی کر خالی گلاس وہ ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولا۔ جی، وہ قدرے ناگواری سے بولی۔ شاید اس نے ایک ہی کپ بنایا تھا اپنے لیے، اور دوبارہ بنانے کے خیال سے یہ ناگواری کا تاثر ابھرا تھا، یا پھر کوئی اور وجہ تھی، وہ جان نہ سکا۔ لگتا ہے آپ کو گھرداری سے کچھ خاص دلچسپی نہیں ہے؟ بے دہانی میں ہی اس کے منہ سے پھسل گیا۔ اچھا، حیرت ہے، آپ کو کیسے اندازہ ہوا؟ وہ طنزیہ مسکرائی۔ بھئی، آپ کو کبھی کام میں مصروف جو نہیں دیکھا؟ وہ بے تکلفی کی فضا پیدا کرنے کے لیے بات نکال رہا تھا۔ کس کام میں مصروف نہیں دیکھا؟ وہ الٹا اس سے پوچھ رہی تھی۔ بھئی، گھر کے اور کس کے؟ وہ قدرے سر پٹایا۔ اس فضول سی تکرار تھے۔ میرے بارے میں آپ کی معلومات لگتا ہے کافی ہیں۔ خیر، آپ ہی نہیں، یہاں آنے والا ہر فرد میرے بارے میں اچھی طرح باخبر کر دیا جاتا ہے۔ خیر، یہ لیجئے چائے۔ وہ چائے کی پیالی اس کو پکڑا کر چل دی۔ آپ نہیں لیں گی؟ وہ اسے خالی ہاتھ جاتے دیکھ کر بولا۔ نہیں، کیا نہیں لوں گی؟ وہ دوبارہ اس کی طرف مڑی۔ چائے کہاں ہے چائے؟ وہ خالی کیتلی کی طرف اشارہ کر کے واپس مڑ گئی۔ ریحان کا دل چاہا وہ یہ کڑوی کسیلی چائے جس میں اس نے چینی بھی نہ ڈالی تھی زمین پر پٹک دے۔ اتنی بدتمیز لڑکی ہے، ایک پیالی چائے دے کر ساتھ میں شرمندہ بھی کر دیا کہ وہ اپنے حصے کی چائے مجھے دے کر جا رہی ہے۔ آخر کو مہمان ہوں اس گھر میں، خاطرداری تو ایک طرف ڈھنگ سے بات نہیں کرتی۔ وہ خود سے الجھتا پیالی میز پر رکھ کر وہیں کرسی پر بیٹھ گیا۔ ارے ریحان بیٹے، تم یہاں؟ کچھ چاہیے تھا تو نوکر کو کہا ہوتا۔ اور یہ چائے یہ کس نے بنائی؟ خالہ جان نے آتے ہی سوالات کی بچھاڑ کر دی، پھر مشکوک نظروں سے ادھر ادھر دیکھا، پھر خود ہی دوبارہ بولی۔ کہیں تم نے خود تو نہیں بنائی؟ ارے خالہ جان، آپ نے تو مجھے بالکل ہی کاہل اور نکما کر دیا ہے۔ آخر کو امریکہ میں تو سبھی کچھ خود کیا کرتا تھا، بلکہ میں کیا مامون بھی خود کرتا ہے۔ ریحان نے خالہ کی سوچوں کا رخ مامون کی طرف کر دیا۔ ہائے میرا بچہ کتنی محنت کر رہا ہے، کیا ضرورت تھی بہانے سرے سے کاروبار سیٹ کرنے کی؟ خدا کا دیا اتنا کچھ ہے یہاں۔ خالہ جان واقعی آپ دیدہ سی ہو گئی مامون کے ذکر پر۔ امی، آپ یہاں ہیں؟ میں آپ کو پورے گھر میں تلاش کر کے آ رہی ہوں۔ زوبیہ بھی پھولے ہوئے سانس کے ساتھ کچن میں ہی آن پہنچی۔ آہا، ریحان صاحب بھی یہی ہیں؟ اس کی نظر ریحان پر پڑی تو بولی۔ جی، اور تم کون سی توپے چلا کر آ رہی ہو؟ وہ اس کے پھولے ہوئے سانس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ جناب، ہم بھی آج رائڈنگ کرنے گئے تھے اور گھوڑے سے بری طرح گرے ہیں۔ سارم نے آ کر زوبیہ کا جملہ مکمل کیا۔ چپ سارم کے بچے، وہ اس کے سر پر پیار سے چپت لگا کر بولی۔ لیجئے، ابھی بڑے تینوں کوارے پھر رہے ہیں، میرے بچے درمیان میں کہاں سے آگے؟ اب ادھر دور دور تک کا سار نہیں کہ بچے نام کی کوئی شے اس حویلی میں بھی آئی ہے۔ توبہ ہے، کتنے بے شرم ہو، کتنی جلدی ہے شادی کی۔ وہ ریحان کے برابر والی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ اچھا یہ بتاؤ، مجھے کیوں ڈھونڈ رہی تھی تم؟ خالہ جان نے اس کی توجہ اپنی طرف کروائی، کیونکہ وہ جانتی تھی ان دونوں کی بحث لمبی ہو جایا کرتی تھی۔ امی پلیز سکینہ سے کہہ کر میرا سامان پیک کروا دیں، بس مجھے کل نکلنا ہے یہاں سے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ابھی جانے کی، اور نہ سامان پیک ہوگا، ابھی ریحان آیا ہوا ہے، گھر میں اتنی رونق لگی ہوئی ہے اور تم ہو کے۔ امی نے صاف انکار کر دیا۔ امی، میرے امتحان ہے سر پر۔ وہ منمنائی۔ کہاں ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا۔ سارم جھانک کر اس کا سر دیکھنے لگا۔ بکو نہیں، وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر ہنس دی۔ میرا خیال ہے کوئی پروگرام رکھتے ہیں، باقی خاندان والوں کو بھی بلواتے ہیں، ریحان بھی آیا ہوا ہے، کچھ ہلا گلا ہو جائے گا۔ خالہ جان کافی دنوں کی سوچ کو زبان پر لے آئیں۔ کس قسم کا پروگرام؟ بھئی کسی کی سالگرہ کر لیتے ہیں۔ خالہ جان کچھ سوچتے ہوئے بولی۔ مثلاً؟ سارم سے چپ نہ رہا گیا۔ تمہاری کر لیتے ہیں، خالہ جان مسکرائی۔ بس بہانہ ہے سب کو اکٹھا کرنے کا، یعنی خام خواہ کی شرمندگی میں اٹھاؤں، 4 ماہ بعد ہی دوبارہ سالگرہ منا کر۔ سارے منہ بنا کر بولا۔ ارے امی، آپ بھی کن چکروں میں پڑ گئی، بس سیدھے سیدھے دعوت دے دیں سب کو، اب ضروری نہیں سالگرہ وغیرہ کا دم چھلا لگوانے کی ضرورت پڑی۔ ارے ہاں، یاد آیا، اس ماہ اینا کی سالگرہ ہوتی ہے، چلیں اس کی سالگرہ کی تقریب منعقد کر لیتے ہیں۔ زوبیہ کچھ یاد کرتے ہوئے ایک دم سے اچھل پڑی۔ ہوش کے لاحل لو، مجھے کیا ضرورت پڑی ہے اس کی سالگرہ منانے کی؟ بہرحال ریحان، تم فون کر کے اپنے گھر والوں کو بلا لو،
میں باقی خاندان میں پیغام بھیج دوں گی کہ ریحان کے اعزاز میں پارٹی دی جا رہی ہے۔ خلاف معمول خالہ جان کا موڈ اینا کے ذکر پر زیادہ نہ بگڑا اور بات جلد ہی دوسری طرف مڑ گئی۔ انہی دنوں گھر میں آنے والے ایک خط نے گھر کی پوری فضا متاثر کر ڈالی۔ خط کے باہر اینا کا نام تھا اور اندر کا مضمون، جسے کھانے کی میز پر سب کی موجودگی میں خالہ جان پڑھ رہی تھی، کچھ یوں تھا: جانم، بہت کوشش کی تم سے فون پر رابطے کی، لیکن شاید ان دنوں تمہارا فون خراب ہے۔ بہرحال مجھے ایمرجنسی میں خط لکھنا پڑ رہا ہے۔ اب جانے کب تم سے ملاقات ہو۔ اصل میں چھوٹی بہن کی شادی کی شاپنگ کے لیے مجھے امی کے ساتھ دبئی جانا ہے۔ شاید 2-3 ہفتے لگ جائیں، مہینہ بھی لگ سکتا ہے، اور یہ دن تمہارے بغیر کیسے کٹیں گے بیان نہیں کر سکتا۔ اور سچ پوچھو تو ان دوریوں سے اب وحشت ہونے لگی ہے۔ گھر کی فضا ہموار کرو تاکہ کچھ پیش قدمی کر سکوں ان دوریوں کو مٹانے کی۔ اب یہ بدنامی کا ٹیکہ لگنے سے رہ گیا تھا اس گھر پر۔ یہ کسر بھی آپ کی بھانجی نے نکال لی۔ میں نے سوچا تھا کچھ تو دیدوں میں پانی ہوگا، لیکن یہ تو ہو بہو اپنی ماں پر گئی ہے۔ لیکن اس سے بھی بھر کر ہے۔ ماں نے تو ایک کے ساتھ دل لگایا اور اسی کے ساتھ بھاگ کر خاندان کو بٹا لگایا، لیکن یہ نامراد تو پتہ نہیں کتنوں کے ساتھ چکر چلا رہی ہے۔ میں کہے دے رہی ہوں اس کا پتہ صاف کرو۔ اب میں اپنے بیٹے کے ساتھ اس کا نام برداشت نہیں کر سکتی۔ خالہ جان کا غصے سے برا حال تھا۔ زبان کو لگام دو آمنہ بیگم، پہلے اس سے پوچھ تو لو یہ خط کس کا ہے۔ یہ خط اس کا ہے، یہ کسی کی شرارت بھی ہو سکتی ہے۔ خالو جان نے غصیلی نظروں سے خالہ جان کو دیکھ کر پوچھا۔ کیا پوچھوں، سامنے ہے سب کچھ، لفافے پر اس کا نام لکھا ہے، لکھنے والے نے پیچھے اپنا نام بھی لکھا ہے، اور جو کچھ لکھا ہے وہ بھی آپ اچھی طرح سن چکے ہیں۔ اس سے زیادہ صاف اور کیا سننا چاہتے ہیں آپ؟ خالہ جان کو تو موقع ملا تھا، وہ بھی بما ثبوت کی، اور آج تو ان کے بولنے کا دن تھا۔ امی پلیز بس کریں، ضروری نہیں یہ اینا کا ہی ہو۔ زوبیہ کو ماں کا یوں بولنا سخت برا لگ رہا تھا۔ ارے کیا چاہتے ہو تم باپ بیٹی؟ سامنے نام لکھا ہے قرۃ العین، اور یہ اسی کا نام ہے، میرا یا تمہارا نہیں۔ آمنہ بیگم غصے سے تھر تھر کانپنے لگی۔ ریحان نے دیکھا اینا کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ شاید وہ اس اچانک بھانڈا پھوٹ جانے کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ ٹکر ٹکر ایک نظر خالہ جان کو اور زوبیہ کو دیکھے جا رہی تھی۔ خالو جان کی طرف اس نے نہ دیکھا یا پھر دیکھنے کی ہمت ہی نہیں پڑ رہی تھی۔ اینا، کہہ دو یہ خط تمہارا نہیں ہے۔ ہادی نے وہ مشکل حوصلہ کیا اس سے بات کرنے کا، وہ بھی خالہ جان کی موجودگی میں، لیکن وہاں تو خاموشی ہی خاموشی تھی۔ ہاں، یہ باپ بیٹی اس کو بے گناہ ثابت کر چکے تھے، اب تمہاری کسر رہ گئی تھی بولنے کی۔ وہ تو انکار کر دے گی کہ یہ خط اس کا نہیں ہے۔ خالہ جان مزید بھڑک اٹھی۔ اینا بیٹی، کہہ تو یہ خط تمہارا نہیں ہے۔ خالو جان نے آہستگی سے کہا۔ تو اور کس کا ہے یہ خط؟ گھر میں اور کوئی ہے جس کو اس قسم کے محبت بھرے خط آ سکتے ہیں؟ زوبیہ یونیورسٹی میں ہوتی ہے، رہ گئی میں تو کیا اس عمر میں مجھے ایسے خط آئیں گے؟ یہی گھر سے باہر رہتی ہے، کبھی اسکول کے بہانے تو کبھی منشی کے گھر کے بہانے۔ میں کہے دے رہی ہوں، میں ایسی آوارہ لڑکی کو اپنی بہو نہیں بناؤں گی۔ امی پلیز بس کریں، حد ہوتی ہے ذلیل کرنے کی بھی۔ زوبیہ ماں کے اس لہجے کو برداشت نہ کر پا رہی تھی۔ سارم اور ہادی بھی سر جھکا کر بیٹھے رہے۔ خالو جان کی غصیلی نظریں بھی خالہ جان کو خاموش کرنے میں ناکام رہیں۔ نتیجتاً وہ بغیر کھانا کھائے اٹھ کر چلی گئی۔ اگلے 2-4 روز وہ کھانے کی میز پر بالکل نہ آئی۔ ریحان کو اس ماحول سے شدید الجھن ہونے لگی تھی۔ وہ جلد از جلد یہاں سے واپس جانا چاہتا تھا۔ سوچ کر وہ کچھ ہو رہا تھا، لیکن یہاں آ کر ہر چیز اس کے خیال اور اس کی سوچ کے برعکس ہو رہی تھی۔ دل کے نرم گوشے بھی اب اپنی نرمی کھونے لگے تھے۔ اس دشمن جان کے لیے جو یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کی نہ تھی، وہ بلا ارادہ اس کے بارے میں سوچتا رہا، اور اتنا کہ وہ سوچ خون بن کر رگو جان میں دوڑنے لگی تھی۔ لیکن ایک دم سے کیا ہو گیا ہے، یہ سوچے اس کی دھڑکنیں بند کرنے لگی۔ دل و دماغ کی اس کشمکش سے تھک کر اس نے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ کمال کرتے ہو تم بھی، تمہارے لیے دعوت کا پروگرام رکھا اور تم جانے کی بات کر رہے ہو، اور کل تو عائشہ اور تمہاری بہنیں بھی آ رہی ہیں۔ خالہ جان نے اسے روکنے کے لیے اس کی ماں اور بہنوں کا حوالہ دیا، لیکن خالہ جان بہت دن ہو گئے، اب کچھ کام کی طرف بھی دھیان دینا ضروری ہے۔ وہ پھیکی سی مسکراہٹ سے بولا، لیکن یار کچھ روز پہلے تک تو تمہارا ایسا کوئی پروگرام نہ تھا۔ ہادی نے اسے ٹوکا دیا۔ لو، پروگرام بنتے کون سی دیر لگتی ہے؟ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ مار کر اداسی سے مسکرا دیا۔ باہر رات کا اندھیرا پھیل رہا تھا۔ ہادی بے خبر دوسرے بیڈ پر سو رہا تھا۔ ریحان نے بہت کوشش کی سونے کی، لیکن نیند کا کوئی پروگرام نہیں لگ رہا تھا اس کی طرف آنے کا۔ وہ چپل پہن کر باہر ٹیرس میں نکل آیا۔ کتنا خوش تھا وہ یہاں آتے ہوئے، کتنے خواب دیکھ ڈالے تھے اس نے، کتنی نئی امنگیں پیدا ہوئی تھی محض اس کی تصویریں دیکھ کر۔ اسے اچھی طرح وہ دن یاد تھا جب وہ نیو یارک میں ہی تھا۔ بابا چاہتے تھے کہ وہ یہیں ان کی فیکٹری سنبھالے، لیکن وہ ضد کر کے امریکہ چلا آیا۔ MBA کرنے کے بعد اس نے پاکستان آ جانا چاہا، لیکن اس دوران مامون بھی اس کے پاس پہنچ گیا۔ فی الحال ریحان نے واپسی کا پروگرام ملتوی کر ڈالا۔ آخر کو جانا ہی ہے پاکستان، اور سنبھالنی بھی اپنی ہی فیکٹری ہے۔ پاپا بہت اچھے طریقے سے سارا انتظام سنبھالے ہوئے تھے، یہی وجہ تھی کہ وہ آسانی سے مزید کچھ عرصے کے لیے وہاں رک گیا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا اس روز وہ ناشتے کے لیے انڈا فرائی کر رہا تھا کہ مامون اپنے بیگ سے کچھ تصویریں نکال لایا۔ اس سے پہلے وہ پوری تفصیل سنا چکا تھا کہ وہ اپنی پھوپھیزاد اینا کو پہلی نظر دیکھ کر ہی گھائل ہو گیا تھا، اور خالہ جان کی انتہائی مخالفت کے باوجود
اس نے منگنی کروائی تھی۔ مزید یہ کہ اسے یقین تھا اس کی والدہ کی نفرت اینا کے لیے محبت میں بدلنے میں بہت وقت لگے گا، اس لیے وہ امریکہ سیٹ ہونا چاہتا تھا کہ وہ ان نفرتوں سے اسے بچا سکے۔ کس کی تصویریں ہیں؟ وہ فرینک پین سٹوو سے نیچے اتارتے ہوئے بولا۔ اینا کی خوشی اور وارفتگی مامون کے چہرے سے جھلکتی نظر آ رہی تھی، اور واقعی براؤن آنکھوں اور کھلی کھلی رنگت والی اینا تھی ہی اتنی خوبصورت کہ بے اختیار ریحان کے دل میں خواہش جاگی کو وہ اس مجسم خوبصورتی کو تصویر کی بجائے حقیقت میں دیکھے۔ واہ، بہت خوبصورت انتخاب ہے تمہارا، ریحان نے تعریف کرتے ہوئے تصویریں مامون کو واپس دیں۔ تم اسے حقیقت میں دیکھو تو اس سے بھی زیادہ پیاری ہے۔ مدھر سی مسکراہٹ کے ساتھ جب وہ دھیمے لہجے میں باتیں کرتی ہے تو لگتا ہے وقت تھم سا گیا ہے، تو خوب باتیں ہوئی ہوں گی۔ وہ مامون کے قریب چلایا اور رازداری سے پوچھنے لگا، ارے کہاں یار، وہ ہماری والدہ محترمہ اور ان کے غصے کو تو تم جانتے ہی ہو۔ اول تو انہوں نے کوئی ایسا ماحول ہی نہیں بننے دیا کہ دونوں گھروں میں کھل کر آنا جانا ہو، دوسرے لگتا ہے وہ بھی ذرا ریزرو طبیعت کی ہے۔ ایک دو بار میں نے فون پر بات کرنے کی کوشش کی لیکن ٹال گئی، پھر میرا ادھر آنے کا پروگرام بن گیا۔ لیکن یار میں یہ سوچ کر پریشان ہو جاتا ہوں، اتنا عرصہ کیسے اس کے بغیر رہوں گا، اور اگر رہوں گا تو واپسی کے لیے گرین کارڈ کی ضرورت ہوگی۔ وقت کے ساتھ مامون کے جذبات میں ٹھہراؤ آ گیا۔ گرین کارڈ کی ضرورت نے اسے کئی راستے دکھائے، پیپر میرج ایک امریکن لڑکی کے ساتھ کی لیکن بات نہ بنی، اس کے مطالبات کافی زیادہ تھے، لہذا ایک اور ٹرائی کی، ایک اسپینش لڑکی سے پیپر میرج کی جو بعد میں دونوں کی انڈرسٹینڈنگ کے بعد باقاعدہ شادی کی صورت اختیار کر گئی تھی۔ مامون کا ارادہ اب بھی واپسی کا تھا، وہ گرین کارڈ کی وصولی تک اس شادی کو نبھانا چاہتا تھا۔ اینا اب بھی اس کے دل میں موجود تھی، بے شک جذبات میں ٹھہراؤ آ چکا تھا، محبت کی شدتوں میں وہ تو یعنی نہ تھی جو شروع میں ریحان نے مامون کے میں دیکھی تھی۔ اینا کے نام پر اب بھی ایک خوبصورت سا سحر طاری ہو جاتا تھا مامون پر، لیکن یہ سحر اس وقت ٹوٹ گیا جب اس اسپینش لڑکی نے مامون کی بیٹی کو جنم دیا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا ریحان، مامون بے حد پریشان نظر آ رہا تھا۔ یہ تو تمہیں پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ ریحان کے لیے مامون کی یہ پریشانی عجیب تھی۔ میں اینا کو بھی نہیں کھونا چاہتا، اور یہ بچی جس کی رگوں میں میرا خون دوڑ رہا ہے اس سے الگ بھی نہیں رہ سکتا۔ مامون شدید کشمکش میں تھا، اور اس بچی کی ماں ریحان نے مامون کو ایک کڑی یاد دلائی جو اس سارے واقعے میں بہت اہم تھی۔ کیا کروں تم ہی بتاؤ، اچھی طرح سوچو اور ابھی خاموشی اختیار کرو، ریحان نے اسے سمجھایا۔ 2 ماہ کی سوچ بچار اور خاموشی کے بعد ریحان کو مامون نے جو فیصلہ سنایا وہ انتہائی حیران کن تھا ریحان کے لیے۔ دیکھو ریحان، اینا ایک بہت معصوم اور تنہا لڑکی ہے، ساری زندگی رشتہ داروں سے کٹ کر رہی، ماں اور باپ کی محبت کی سزا اس نے پائی۔ پھوپھا جان ایک پٹھان خاندان سے تھے، ان کے خاندان نے بھی انہیں دوبارہ اپنے خاندان میں شامل نہ ہونے دیا، اور امی کا حال تو تمہیں پتہ ہی ہے، ان کی مخالفت اور کوئی کرے نہ کرے امی ہی کافی ہیں، لہٰذا میں نے فیصلہ کیا ہے میں اسے مزید دکھ نہیں دوں گا۔ ویسے بھی سوزی مامون کی اسپینش بیوی بہت اچھی ہے اور اب میری بچی کی ماں بھی ہے، میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ تو اینا کا کیا ہوگا؟ ریحان اس کی خود غرضی پر جل گیا۔ کہاں تو وہ اتنے دعوے کرتا تھا کہ امریکہ کی رہائش کا اس نے سوچا ہی صرف اینا کے لیے ہے، اور کہاں کہ اس کی بیوی کو نہیں چھوڑے گا، اس بیوی کو نہیں چھوڑے گا۔ وہی بات کرنے جا رہا ہوں، وہ بہت باصلاحیت اور پیاری لڑکی ہے، میں نے پسندیدگی کی جھلک تمہاری آنکھوں میں بھی دیکھی ہے، ہو سکے تو تم اس کو اپنا لینا، ورنہ اس کے لیے رشتوں کی کوئی کمی نہ ہوگی وہاں۔ ایک دم سے خاموشی سے چھا گئی پورے ماحول پر۔ تم کہو گے میں خود غرض ہو رہا ہوں، اپنی بلا تمہارے سر ڈال رہا ہوں۔ مامون اس فیصلے پر پچھتا بھی رہا تھا، لیکن یہ فیصلہ اس نے مجبوری میں کیا تھا کیونکہ وہ فطرتاً بے حد نرم دل تھا۔ اب سوزی اور بچی کے لیے وہ اپنی محبت سے دستبردار ہو رہا تھا۔ وہ چاہتا تو اینا کو دھوکے میں رکھ کر اس سے بھی شادی کر سکتا تھا پاکستان جا کر، لیکن وہ اینا کے لیے بھی مخلص تھا، اسے وہ بٹی ہوئی محبت اور توجہ نہیں دینا چاہتا تھا جس کے 2 حصے دار پہلے ہی موجود تھے۔ سوزی اور بچی کی صورت میں کیا سوچنے لگے؟ ریحان کو گمسم دیکھ کر مامون دوبارہ گویا ہوا۔ کچھ نہیں، وہ کچھ بولنے کی پوزیشن میں تھا ہی نہیں، زبردستی نہیں ہے، بس اس کو دیکھ لینا ایک نظر۔ وہ آہستگی سے ریحان سے بولا۔ اب ریحان اسے کیا بتاتا کہ یہ تو اس کے دل کی عین آرزو تھی، وہ تو پہلی نظر میں ہی گھائل ہو گیا تھا، جو تصویر میں ہی بندے کو خود سے بیگانہ کر دے وہ حقیقت میں کیسی ہوگی۔ اسی احساس کے ساتھ وہ پاکستان چلا آیا۔ امی اور پاپا پہلے سے ہی اس کی شادی کے پلان بنائے بیٹھے تھے، اب تو اور بھی اس کے سر ہو گئے، وہ بھی بغیر چوچ رہا کہے ان کے کہنے پر گاؤں چلایا، اور یہاں بالکل غیر متوقع طور پر وہ پہلے سے موجود تھی۔ اب اتنے دنوں کے ان تلخ واقعات اور سب اہل خانہ کے تاثرات نے اسے اندر سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ تو اس کے لیے آیا تھا جس کے بہت سے دعوے دار پہلے سے موجود تھے۔ ہادی جس نے ماں کو مشورہ دیا کہ اینا کی منگنی مامون سے توڑ کر اس سے کر دی جائے، اور ہادی کے انداز اب بھی بتاتے تھے کہ اس کے دل میں بھی اینا موجود تھی۔ پھر زبیر صاحب بھی آس لگائے بیٹھے تھے، خالہ جان عاصم کو بھی اس فہرست میں کھڑا کر رہی تھی، اور اب ذیشان صاحب بھی خط کے ذریعے ہی صحیح منظر پر نمودار ہو چکے تھے۔ اوہ خدایا، یہ سب کیا ہے؟ کیا وہ واقعی ہی ایسی ہے؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ مجھے کیا پتا، آخر جن لوگوں میں رہتی ہے انہوں نے کچھ اس میں دیکھا ہوگا تو یہ باتیں بنی ہیں۔ وہ خود سے الجھ پڑا، اور پھر اگر خط والی بات جھوٹی ہوتی تو وہ صاف انکار کر دیتی، وہ کیوں بٹر
ज़ूबिया और फिर खाला जान की तरफ देखती रही। ये वो आखिरी जवाब था जो उसे सब पर भारी लग रहा था, इसलिए उसने खुद को इस सारे मामले से अलग करने का फैसला कर लिया। लेकिन मैं इस मामले में हूँ ही कहाँ। वो खुद ही अपनी बेवकूफ़ी पर हंस दिया। क्या बात है, नींद नहीं आ रही? उसने देखा हादी उसके पीछे खड़ा था। हाँ बस ऐसे ही। वो हादी के साथ कमरे में वापस चला आया। घड़ी 3:15 बजा रही थी। खुद से लड़ते, कड़ियों से कड़ियाँ मिलाते वो बगैर किसी नतीजे पर पहुंचते नींद की वादियों में जा खोया। जब सब जागने की तैयारियां कर रहे थे, देर से सोने की वजह से वो बहुत देर से उठा। अम्मी और दोनों बहनें आई हुई थी। वो शर्मिंदा सा हो गया। वो लोग क्या सोचेंगे? उसकी रूटीन ही यहाँ कर यही रही। क्या बात है, बहुत दिल लग गया है यहाँ। बड़ी बहन हिना ने शरारत से ज़ूबिया और फिर उसे देखकर कहा। अब वापसी का प्रोग्राम बना रहा था कि तुम लोग आन टपके हो। वो हिना की किसी शरारत का नोटिस लिए बगैर बोला। वाह, हम कहाँ अटपके, वो तो खाला जान ने दावत दी है बाकायदा। छोटी सभा भी शरीक की गुफ्तगू हुई। बस अब जल्दी से कोई बड़ा सा फंक्शन करने की ज़रूरत है और अब मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगी, अम्मी ने मोहब्बत से कहा। तो वो खामोश खामोश उनको देखे गया। पार्टी की तैयारियां ज़ोरों पर थी। खाला जान ने भी पूरे ख़ानदान को ही दावत डेला ली थी। कल दावत थी और आज खाला जान अम्मी समेत सबका प्रोग्राम बन रहा था। एक चक्कर बाजार का लगा लिया जाए, सभी को कुछ ना कुछ चाहिए था। वाह, ये औरतें भी क्या चीज़ होती हैं, इनकी ज़रूरियात कभी ख़त्म होने में नहीं आती। हादी सख्त बोर हो रहा था। कितने सारे लोग अब बाज़ार में जुलूस बनकर घूमते रहेंगे। बहुत तब्दीली आ गई है, वरना इस ख़ानदान की औरतें कभी बाज़ार की शक्ल भी ना देख सकती थी। खालू जान ने रेहान की सोच को अपने लफ्ज़ों में बयान किया। हाँ भाई साहब, ज़बाना कहाँ से कहाँ पहुँच गया। अब वो दकियानूसी सी बातें कहाँ रही हैं। अम्मी ने खालू जान के नज़रिया से मुकम्मल इख्तलाफ किया। रवायात रवायात होती हैं और जायज़ हदूद के अंदर ही की रवायात बहुत प्यारी होती हैं। इनको दकियानूसी कहना सख्त ज़्यादती है। रेहान खालू जान की हमायत में बोल पड़ा। अच्छा, इस बहस को किसी और वक्त के लिए रख लो, फ़िलहाल बाजार चलो। खाला जान रेहान को बदस्तूर घर के कपड़ों में बैठे देखकर बोली। जी नहीं, मुझे तो माफ़ रखिए, मेरा कतई मूड नहीं और ना बन सकता है इतने फजूल काम करने के लिए। उसने साफ इनकार कर दिया जाने से। अरे बाबा, ज़ूबिया भी जा रही है, हिना ने मायने खेजी से भाई को देखकर कहा। तो क्या हुआ? वो बहन की मुसलसल इस तरह की मायने खेज गुफ्तगू से जिस्सा हो रहा था। अरे भाई, ऐना से भी तो पूछ लो, उसे तो कुछ नहीं चाहिए। जाते वक्त सबा को याद आ गया। बहुत ही प्यारी लड़की है, काश इसकी कोई और बहन होती और मेरा एक और भाई, तो मैं तो इसे चुरा कर ले जाती अपने घर। सबा अपनी फितरी सादगी से बोली। अच्छा बस करो, प्यारी लड़की है, इसके गुण गुण सुनो तो पता चले, ऐसी प्यारी लड़कियां क्या कुछ करती फिरती हैं। अम्मी ने उसे टोक दिया। लगता था खाला जान ने एक रात में पूरी दास्तान अम्मी के गोश गुजार कर दी है। सबा के मुंह से ऐना की तारीफ उसे कुछ देर के लिए इस सोगवारी की कैफियत से जहाँ बाहर ले आई थी, वहीं अम्मी के जुमले फिर से उसे उसी जगह ले आए जहाँ वो पहले से खड़ा था। दोनों गाड़ियाँ जा चुकी थी। वो वहीं लॉन में कुर्सी पर ढहसा गया। सकीना से चाय का कहा और साथ में अखबार भी लाने का कहा, लेकिन ना चाय मज़ा दे रही थी, ना अखबार में कुछ नयापन लगा। एक बार मूड बना के घोड़ों के अस्तबल की तरफ चक्कर लगाया जाए। वैसे भी दोनों घोड़े अब उससे कदरे मनूस से हो गए थे। शुरू दिनों की तरह अड़ी नहीं करते थे अब उसे देखकर। लेकिन मुंशी बरकतुल्ला के घर के सामने से गुजरते हुए उसका यकदम दिल चाहा अंदर झांके। ऐसा क्या है इस घर में कि वो इतनी बड़ी हवेली वहाँ के मकीनों को छोड़कर इस डरबेनुमा छोटे से घर में घुसी रहती है। बेख्तियार उसके कदम दरवाजे की तरफ उठ गए और इत्तेफाक था इसी वक्त आसिम बाहर निकल रहा था। अरे रेहान साहब, आप और यहाँ आइए आइए ना। आसिम हैरत और खुशी के मिले जुले तासरात के साथ उसे अंदर बुलाने लगा। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता वो इसके पीछे चला आया और अपनी छोटी सी ड्राइंग रूम नुमा बैठक में बिठाकर गालबन कोल्ड ड्रिंक लेने चला गया। गांव में बाजारी मशरूब ज़्यादा अहमियत के साथ मेहमान को पेश किए जाते हैं। रेहान यहाँ कोल्ड ड्रिंक पीने नहीं आया था, वो तो यहाँ अंदर की दुनिया देखना चाहता था, यहाँ की इस कशिश को खोजना चाहता था जो ऐना को सारा वक्त अपनी तरफ खींचे रखती थी। इसी कश्मकश में वो बैठक से निकलकर बाहर सहन की तरफ आया। सबीन और ऐना की आवाज़ें कोने में छोटे से बावर्ची खाने से आ रही थी। वो बगौर उन दोनों की बातें सुनने लगा। वो दोनों किसी बात पर बहस कर रही थी। तुमने सबको बता क्यों नहीं दिया? वो ख़त तुम्हारा नहीं था। सबीन उससे झगड़ रही थी। इससे क्या हो जाता? वो सुकून से बोली। क्या मतलब क्या हो जाता? तुम जो सबकी नज़र में चोर बनी हुई हो, साफ साफ क्यों नहीं कह दिया? वो ख़त तुम्हारा नहीं बल्कि ज़ूबिया का था, जो उसके क्लास फेलो ने उसे लिखा था। खाम खा अपनी मुमानी की इतनी फजूल किस्म की बातें सुनती रही हो, और जो तासिर तुम्हारा बाकी लोगों की नज़र में ख़राब हुआ वो क्यों का ठीक हो सकेगा? सबीन वाकई गुस्से में लग रही थी। अरे पागल, मेरा तासुर पहले कौन सा ठीक था? सबकी नज़र में। रही बात मामू जान की, तो मैं जानती हूँ उन्हें मुझ पर एतमाद है। ज़ूबिया भी मेरे साथ बहुत अच्छी है, इसलिए तो मैंने उसकी पर्दादारी की। अच्छा, तुम ये रवादारियाँ निभाती रहो, इसका फ़र्ज़ नहीं था कि तुम्हें बेगुनाह साबित करती? ये किस तरह की अच्छी है तुम्हारे साथ? सबीन आपे से बाहर हो रही थी ऐना की तवीलों पर। अच्छा छोड़ो इस किस्से को, चाट में दही मिक्स करो, आलू मैं काट चुकी हूँ, ये लो। ऐना मौजू बदलना चाह रही थी, लेकिन सबीन का गुस्सा ठंडा होने में नहीं आ रहा था। कभी वो हादी का इल्ज़ाम तुम पर लगा देती हैं कि तुम उसे फंसा रही हो, हालांकि मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि ये गलत है।
सबीन ने पूरी दास्तान ही शुरू कर डाली थी। अच्छा, क्या फ़ायदा इन बातों का? ये अच्छी बात है, एक तरफ मेरी सालगिरह मना रही हो, दूसरी तरफ फजूल मौजू छेड़कर माहौल ख़राब करती हो। ऐना अफसरदगी से बोलो। तो और क्या करूँ, जलती हूँ कुटती हूँ तुम्हारे लिए। एक तो खुदा ने हैसियतों के फ़र्क बना डाले, वरना इस बड़ी हवेली के मकीनों से जाकर पूछती कि तुम्हारे दिल इतने तंग क्यों हैं? तुम जो नाजुक से दिल वाली लड़की को इतने ज़ख्म दे रही हो, किस गुनाह की बर्दाश्त में? क्या जुर्म कर डाला इसने? मामून ने अपनी शादी के बारे में अपने भाई को लिखा, तभी तो हादी ने तुमसे शादी की ख्वाहिश जाहिर की। उसके लिए भी तो तुम्ही को मोर्दे इल्ज़ाम ठहराया गया। रेहान ने देखकर आसिम चुपचाप उसके पीछे आन खड़ा हुआ। शायद उसे ड्राइंग रूम में ना पाकर इधर चला आया था। आई एम सॉरी, देर हो गई। आसिम कदरे शर्मिंदा हुआ, लेकिन रेहान ने मुंह पर उंगली रखकर उसे खामोश करवा दिया। तुम्हारा क्या मुस्तकबिल है? जिसकी मंगेतर बनाकर तुम इस घर में लाई गई हो, वो अमेरिकन लड़की से शादी करके वहीं बैठ गया। रेहान का दिमाग घूम गया इस जुमले से। तो क्या ऐना जानती है मामून के बारे में? जहाँ तक उसकी मालूमात थी, सारा घर इस बात से बेखबर था। फिर ऐना को कैसे पता चला? लेकिन सबीर और ऐना के दरमियान होने वाली गुफ्तगू से उसे पता चला कि मामून ने बाकायदा खत के ज़रिए उसे सारती हुई सूरत हाल से आगाह किया था। यही वजह थी कि ऐना दिलचस्पी नहीं लेती थी मामून के जिक्र में। ओह मेरे खुदा, हकीकत क्या है और वो क्या समझता रहा? ख़त ऐना का नहीं, ज़ूबिया का था। ये तफसील भी उसे आसिम की ज़ुबानी पता चली कि ज़ूबिया और ऐना में बहुत मोहब्बत और दोस्ती है। ज़ूबिया ने ऐना को अपना हमराज बना रखा है और उसने इस लड़की को ताकीद की थी, अगर कभी ख़त लिखने की नौबत आए भी तो ऐना के नाम ही लिखे, ताकि उस पर बात ना आए। लेकिन मामला इस हद तक पहुँच जाएगा, ज़ूबिया को ये अंदाज़ा ना था। तो इसीलिए ज़ूबिया खालाजान के बार बार इसरार पर भी इसकी तरफ मतवजा नहीं हो रही थी। आप कहाँ खो गए रेहान साहब? आसिम दोबारा उसे उसी बैठक में ले आया। अच्छा यार, अब मैं चलता हूँ, सारे घर वाले शहर गए हुए हैं, मैं बोर हो रहा था, इधर निकल आया। रेहान ने उठते हुए कहा, नहीं अब आप ऐसे नहीं जाएंगे, आज हमारे यहाँ भी एक पार्टी है। ये आपके यहाँ होने वाली कल की पार्टी की तरह पुशी को तो नहीं, लेकिन यकीन जाने आपकी शिरकत हम सबको अच्छी लगेगी। आसिम खलूस से दिल से कह रहा था, वो ना चाहते हुए भी रुक गया। ये पार्टी वो लोग ऐना की सालगिरह के सिलसिले में कर रहे थे। ऐना रॉयल ब्लू सूट में दिल में उतर जाने की हद तक प्यारी लग रही थी। वो बेखुद सा उसे देखे गया। पहली बार उसे हल्के हल्के मेकअप में दराज खुले बालों के साथ देख रहा था। ऐना कदरे डिस्टर्ब हो रही थी उसकी मौजूदगी से। ये ऐसे ही इस सबीन की बच्ची ने जिद की, वरना तुक नहीं थी कोई इस सालगिरह वगैरह की। वो बिला वजह नर्वस हो रही थी। आप बताइए रेहान साहब, क्या सालगिरह मनाने से कोई आसमान सर पर आन गिरता है? जो ये बेवकूफ़ लड़की सुबह से मुझे तंग कर रही है, ये गिरदान कर करके इसके सालगिरह वगैरह बच्चे मनाते हैं। मैं इसे समझा रही हूँ, बस ये छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं जो हमें समेट लेनी चाहिए। सबीन शो हो रही थी। इन दोनों ने खासा एहतमाम किया हुआ था। बनावट से पाक पुरखलूस से माहौल में रेहान का वक्त गुजरने का पता नहीं चला। वो बहुत हल्का फुल्का होकर उन लोगों के साथ बोल रहा था। शायद वो सिर्फ माहौल ना थी, वजह सिर्फ माहौल ना था, वो कुदूरत भी थी जो दिल से छट गई थी। सबीन और ऐना की गुफ्तगू को सुनकर, आप घर नहीं चलेंगी? उठते हुए उसने ऐना को मुखातिब किया। ऐना के साथ आसिम और सबीन ने भी हैरत से रेहान को देखा। मेरा मतलब है घर में कोई नहीं तो मुझे वहशत होती है अकेलेपन से। और आप लोग भी क्या सोचेंगे, डेरा ही डाल लिया है यहाँ। रेहान ने मुस्कुराकर वजाहत की, जनाब आप हमारी फ़िक्र ना कीजिए, हमें आपकी कंपनी अच्छी लग रही है। बिला झिझक जब जी चाहे आ जाएं, क्योंकि माँ बदौलत अभी CSS के इम्तहानात से फारिग हुए हैं और बंदा ढूंढते हैं कंपनी के लिए। आसिम ने हंसकर कहा। रेहान बहुत मुतासिर हुआ कि मुंशी साहब के दोनों बच्चे ठीक ठाक पढ़े लिखे थे। सबीन भी BA करके स्कूल टीचिंग कर रही थी, इसीलिए खालू जान ने ऐना को भी इजाज़त दे दी थी कि उसकी बोरियत का एहसास करके। और 4 बजे के करीब वो लोग वापस आ चुके थे, तो वो भी खामोशी से निकल आया कि खाम खा कोई नई कहानी ना बना डाली जाए। तुम कहाँ थे? हादी उसे देखकर बोला। मैं ज़रा अस्तबल की तरफ गया था। रेहान ने बात बनाई। सभी अपनी अपनी शॉपिंग एक दूसरे को दिखा रहे थे। शोर बरपर था। वो ना चाहते हुए भी काफ़ी देर वहीं बैठा। हालांकि जी चाह रहा था उठकर ऊपर कमरे में चला जाए और इस दिन की पूरी फिल्म के वीडियो को जहन के पर्दे पर बार बार रिवर्स करके देखे। उलझन क्या दूर हुई, दिल आप ही आप हल्का हो गया। अंदर बाहर एक खूबसूरत मौसम उसे अपने हिसार में लेने लगा। लगता है मेरा बेटा बहुत बोर हुआ है। अम्मी उसके पास आ गई। नहीं, ऐसी भी कोई बात नहीं। वो मुस्कुराया। तो इतने चुप चुप से क्यों हो? आप सबको देखो, सुन रहा हूँ। वो हंस दिया। बेटे मुझे तुमसे ज़रूरी बात करना है। रात अम्मी उसके कमरे में चली गई। जी कहिए। वो सीधा हो गया। मैं चाहती हूँ कल के फंक्शन में तुम्हारी और ज़ूबिया की मंगनी का ऐलान कर दूँ। सारा खानदान भी इकट्ठा होगा। अच्छा है, सबको खबर हो जाएगी इस रिश्ते की। अम्मी की आमद ही उसे बहुत कुछ समझा गई थी। इस इत्तला पर उसे कुछ खास हैरानी ना हुई। वो तवक्का कर रहा था कि अम्मी जल्द ही ऐसा कुछ कहने उससे उससे ऐसा कुछ कहने वाली हैं। जैसे आप कहेंगी वैसे ही होगा, लेकिन मैं जानता हूँ आप इससे पहले ज़ूबिया से मालूम करें उसकी क्या मर्ज़ी है। वो सारी सूरत हाल जान चुका था, इसीलिए वो पीछे रहकर ये खेल खेलना चाहता था। लो इसको और क्या चाहिए? है कोई मैं ऐसा खूबरू पढ़ा लिखा दौलतमंद नौजवान जैसा मेरा बेटा है? अम्मी उसके जवाब पर वारी सदके होने लगी। फिर भी अम्मी मैं ऐसा चाहता हूँ, आखिर को सारी ज़िंदगी का मामला है। आप खुद ज़ूबिया से मालूम करें,
वो बजिद रहा। ٹھیک ہے بچے، میں بھی پوچھ لیتی ہوں جا کر، امی سے کہہ کر وہ باہر ٹیریس کی طرف چلایا، لیکن دھیان مسلسل کونے والے کمرے کی طرف تھا جو اینا کا تھا۔ کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ اس روز خط والے واقعے کے بعد وہ کھانے کی میز پر نہیں آئی تھی۔ آج بہت دنوں بعد اسے اتنے قریب سے دیکھا تھا تو عجیب سا سرور طاری تھا ریحان پر۔ وہ بے اختیار ہی اس کے کمرے کی طرف چلا آیا۔ وہ ویسے بھی نیچے سب مصروف تھے، خوب گہما گہمی کا سما تھا، اوپر کسی کے آنے کا امکان ہی کم تھا۔ میں اندر آ جاؤں؟ وہ دروازے پر رک گیا۔ وہ اس کی غیر متوقع آمد پر بری طرح بکھلا گئی۔ آپ یہاں؟ جی، کیا میرا داخلہ ممنوع ہے اس علاقے میں؟ وہ مسکرا دیا اس کی بکھلاہٹ پر۔ کیسے زحمت کی اس وقت؟ اس کی مترنم آواز بوجھل سی ہو رہی تھی۔ تو کیا آپ کے پاس آنے کے لیے یا بات کرنے کے لیے کوئی اوقات مقرر ہیں؟ وہ شوق سا ہو گیا۔ وہ اس بات پر بے تاثر سا چہرہ لیے محض اس کو دیکھ کر رہ گئی، جیسے کہنا چاہ رہی ہو مطلب کی بات کریں اور تشریف لے جائیں۔ لیکن ریحان آج بہت کچھ کہنے اور سننے کے موڈ میں تھا۔ چاہتا تھا وہ ساری باتیں اس سے آج کہہ ڈالے جو ابھی تک ان کہیں تھیں، ان سارے جذبوں اور سوچوں کو زبان دے دے جو شاید اتنی گہرائی سے مامون نے منگنی کے باوجود نہ رکھے ہوں گے اس کے لیے۔ جی جلدی سے کہیے کیا کہنا ہے آپ کو، ورنہ کوئی آ جائے گا اور خام خواہ میری شامت آ جائے گی۔ وہ بکھلاہٹ میں ادھر ادھر دیکھتی بولی، لیکن آپ تو بہت بہادر ہیں، آپ کب کسی سے ڈرتی ہیں؟ وہ اسے یوں بکھلایا ہوا دیکھ کر لطف اندوز ہو رہا تھا۔ آپ اسے بہادری کہیں یا کچھ اور، لیکن میں نے اس گھر میں داخل ہونے کے بعد حوضہ سے ایک ہی چیز مانگی تھی اور وہ تھا صبر، اور وہ چیز ہے صبر۔ آپ اسے کوئی بھی نام دے سکتے ہیں اور اللہ نے مجھے وہ چیز دے دی۔ وہ صاحب کو اس سے سپاٹ چہرے کے ساتھ بولی، خوبصورت لہجے میں کی گئی خوبصورت سی بات ریحان کے اندر تک اتر گئی۔ وہ پرسکون سا ہو گیا۔ بہت اچھی بات ہے، پھر میں پر امید ہوں کہ اچھے مستقبل کے لیے آپ میرے سلسلے میں بھی میرے گھر والوں کی کڑوی کسیلی باتیں سن کر تھوڑا سا صبر کر لیں گی۔ وہ اسے حیران پریشان چھوڑ کر نیچے چلا گیا۔ آخر کو نیچے کی کارروائی بھی دیکھنا تھی۔ اب زوبیہ بی بی کی بہادری کا امتحان تھا کہ وہ ذیشان صاحب کے لیے کتنی بہادر بن سکتی ہیں۔ حال کی خاموشی بتا رہی تھی سب اپنے اپنے کمروں میں جا چکے تھے۔ وہ آہستگی سے امریک کے کمرے میں چلا آیا جو خالہ جان نے ان کے لیے تیار کروایا تھا۔ جی، کیا جواب دیا زوبیہ نے؟ جواب کا اندازہ تو ریحان نے امی کے اترے ہوئے چہرے سے آتے ہی لگا لیا تھا۔ توبہ ہے، بہت منہ پھٹ لڑکی ہے۔ کہا تو آمنہ ساری زندگی اپنی نند کی برائیاں کرتی رہی کہ پسند کی شادی کر لی، ساری زندگی اسے اس گھر میں داخل نہ ہونے دیا، اور آج دیکھو خود اس کی بیٹی اپنی بیٹی تمہارے ساتھ منگنی سے انکار کر رہی ہے کہ وہ کسی اور سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ امی کے حیرت و صدمے سے برا حال تھا۔ ان کو تو اپنے بیٹے کی قابلیت پر اتنا مان تھا، اور وہ سب سے پہلے وہ مان توڑا بھی تو ان کی اپنی بہن کی بیٹی نے۔ خدا بہت انصاف کرنے والا ہے۔ کہاں تو اینا تک کو سزا ملتی رہی اپنی ماں کے اس ایک قدم کی۔ اب امتحان کا وقت ہے، دیکھتے ہیں خالہ جان کیا کرتی ہیں۔ ریحان سکون سے ان کے بیڈ پر دراز ہوتے ہوئے بولا، ہاں اینا بہت اچھی لگتی ہے مجھے بھی، لیکن آمنہ نے بتایا کہ اس کا کردار کچھ اچھا نہیں۔ عائشہ بیگم کا لہجہ اس پر قدرے نرم تھا صبح کے مقابلے میں اینا کے لیے۔ امی، وہ سب جھوٹی کہانیاں تھیں، خود خالہ جان کی اپنی اولاد نے کیا کیا گل نہیں کھلائے۔ ریحان نے مامون کا بھی پورا قصہ ماں کے آگے کھول کر رکھ دیا۔ خالہ جان کو زبیر کو امید دلانا، زوبیہ کے خط کا حال، اس نے ماں سے وہ سب کچھ کہہ ڈالا جو وہ جانتا تھا۔ آخر کو اس نے اپنے لیے راہ بھی ہموار کرنا تھی۔ آصف اور سمین کے گھر بھی اس کی آمد و رفت کو جو مشکوک انداز دیا گیا تھا، ریحان اسے اچھی طرح جان چکا تھا کہ وہ سکون اور گھریلو ماحول جو اینا کو اس حویلی میں نہ دیا گیا، اس کی تلاش اسے سبین اور پھر اس کے گھر تک لے گئی، اور پھر وہ اس ماحول میں اس طرح رچ بس گئی کہ خود کو اس گھر کا ایک فرد سمجھنے لگی۔ عاصم بھی اینا کو سبین کی طرح بہن کا درجہ دیتا تھا۔ اوف، خالہ جان نے محض دشمنی میں کس قدر بگاڑ کر اس کے کردار کو پیش کیا۔ دوسرے دن کی پارٹی میں وہ گہما گہمی اور رونق نہ تھی۔ حال کی بے پناہ سجاوٹوں اور رنگا رنگ کھانوں کے باوجود سب اترے چہروں کے ساتھ خوشی کا حقیقی رنگ دینے سے قاصر تھے۔ زوبیہ کے انکار کی خبر پورے گھر کو ہو چکی تھی۔ اوپر سے امی جان نے صبح اٹھتے ہی جو کام کیا وہ مامون کے بارے میں اور زوبیہ کے خط کے بارے میں سب کو باخبر کرنے کا تھا۔ آخر ان کے لیے بھی تو یہ توہین ناقابل برداشت ہو رہی تھی جو ان کے اکلوتے بیٹے کے سلسلے میں کی گئی تھی، اور ریحان کے اطمینان کے لیے یہی کافی تھا۔ سب معاملہ از خود حل ہو رہا تھا۔ یہی ساری باتیں پارٹی میں بے رونقی کی وجہ بن رہی تھیں۔ خالہ جان کا شرمندگی کے مارے برا حال تھا۔ امی جان کا منہ الگ پھلا ہوا تھا۔ یہی حال بہنوں کا بھی تھا۔ اینا پارٹی میں موجود نہ تھی۔ وہ خاموشی سے منشی صاحب کے گھر کی طرف چلا آیا اور اس کی توقع کے عین مطابق اینا سبین کے پاس بیٹھی تھی۔ سبین، ایک کپ چائے ملے گی؟ وہ بے تکلفی سے بولا۔ جی ضرور۔ سبین حیران ضرور تھی، اتنی بڑی پارٹی چھوڑ کر وہ محض ایک چائے کی پیالی کے لیے یہاں آیا تھا۔ میں بھی آتی ہوں۔ اینا ریحان کو بیٹھتے دیکھ کر سبین کے پیچھے چل دی۔ تم کہاں چل دی؟ مجھے کچھ بات کرنا ہے تم سے۔ وہ آپ سے ایک دم تم پر آ گیا۔ لیکن کیا بات کرنا ہے؟ وہ الجھ سی گئی اس کے اس انداز پر۔ میرا ساتھ دو گی نا؟
वो उसके सामने आन खड़ा हुआ। किस सिलसिले में? वो उससे साफ नज़र चुरा गई, क्योंकि आंखें बहुत कुछ कह रही थीं। वो मज़ीद बदनामियों से बचना चाहती थी, इसलिए उसने आंखों की ज़बान पढ़ने से पहले ही निगाह फेर ली। जनाब, हम आपके साथ हैं, आप कदम तो बढ़ाइए। हम अपनी इस प्यारी सी बहन को मज़ीद दुखों में नहीं देख सकते, और आप में हम में हमने उम्मीद की वो किरण देखी है जो हमारी इस बहन को इन अंधेरों से निकाल लाएगी। आसिम उसके पीछे खड़ा था। सबीन भी चाय की प्याली लिए दरवाजे से झांक रही थी। वो बहुत पुरशौक नज़र से, और उसकी निगाह भी तो झुकी हुई थी। बिलाशुबा ये इकरार का एक अंदाज था, और इसके साथ ही ये खूबसूरत सा छोटा सा नावल अपने अख्ताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ दूसरे नावल्स की तरह ये नावल भी आपको पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।